शाइस्ता लाउंज में निक्सिक सी तैयार राजवान थी। वो यहाँ की मलका थी और मलका की सल्तनत उसकी मुंतजिर थी। घर के मुलाजमीन को लगा था कि वो अपने बेटे की जुताई पर ढह जाएगी, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं था। वो अपने मालकन के रंग ढंग और अंदाज देखकर दंग रह गए थे। जिसे उसकी औलाद न गिरा सके, वो कभी नहीं गिर सकता था। बस फर्क सिर्फ ये आया था कि उसके कसर में अब स्याही गहरी होने लगी थी। अब यहाँ इंसानी आवाज़ों की कमी और चीज़ों की ज्यादती से वहशत बढ़ने लगी थी। यूं गोया सांस लेने में दुश्वारी सी हो रही हो। रमीज अपने स्टडी से उठाया था। आरामदेह लिबास में मलबूस वो खासा फ्रेश महसूस हो रहा था। जूं ही लाउंज में कदम रखा और फिर अपने कमरे की जानिब बढ़ने लगा तो शाइस्ता की आवाज़ पर ठहर गया। पलट कर उसे देखा। हम में से कोई भी अदील की शादी में शिरकत नहीं करेगा। उसकी जानिब से हुक्म सादिर किया गया तो रमीज ने मुतासिर हुए बगैर उसकी पश्त को देखा था। वो चेहरा सामने के स्पार्ट चेहरे के साथ बोली थी, हम दोनों इस शादी में शिरकत कर रहे हैं। अभिया से भी कहो कि अपना शौक खत्म करे और असाब पर काबू पाकर दुनिया का सामना करे। एक लड़के की छोटी सी हरकत वो यूं ढह जाएगी जैसे जिंदगी ही खत्म हो गई हो। वो सख्ती से गोया हुआ था। लाउंज में कड़वा सा तनाव घुलने लगा था। शाइस्ता ने अपने हीरी जड़ी अंगूठी वाला हाथ भींचा था। चेहरा जब्त से स्याह पड़ने लगा था। वो बेटी है तुम्हारी, और इस सब में वो बहुत मेंटली डिस्टर्ब हुई है। अल्फाज बहुत चबाकर अदा किए गए थे। रमीज ने इस्ताजा से सांस खारिज की। मेंटली डिस्टर्ब? वो किसी आम इंसान की बेटी नहीं है, वो रमीज इंसारी की औलाद है। क्या वो इतनी सी बात पर जहनी तौर पर बेजाब्ती का शिकार हो जाएगी? क्या इसके पास ये सब करने का चांस है? वो बुलंद आवाज से गोया हुआ था। तैश ने अगले ही पल इसके सारे वजूद का अहाता कर लिया था। शैतान को गुस्सा आके माने दाया करता है और वो अपने तैश में ही गर्क हो जाता है, स्याह पड़ जाता है। शाइस्ता अगले ही पल अपने नशिस्त से उठ खड़ी हुई थी। फिर उसकी जानिब आई। एक फासले पर ठहर कर उसे ठंडी सी सुर्ख आंखों से देखा। वो इंसान है और सबसे बढ़कर तुम्हारी औलाद है। तुम उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? क्या तुम्हें अपने नस्ल पर तरस नहीं आता? बकवास बंद करो अपनी। जाकर जावेद की बेटी को देखो किस कदर सख्त जान बाकी हुई है। मौत से कई दफा बचकर निकली है और जिंदा रही है। दुनिया का सामना कर रही है और डट कर रही है। खुदाई उसका हिस्सा थी, लेकिन अफसोस कि वो मेरी औलाद नहीं। ये वक्त चुप कर बैठने का नहीं है। ये वक्त अपनी ताकत को साबित करने का है। ये वक्त कड़वाहट निकलकर मुस्कुराने का है। ये वक्त लोगों को बावर करवाने का है कि आप इतनी आसानी से तबाह नहीं किए जा सकते। और वो क्या कर रही है? इस मौके को गंवा रही है। बहुत जहर जवाबी वार था। शाइस्ता के सारे जो वजूद में लावा उतरने लगा। तुम अपनी औलाद के बारे में ऐसा कैसे कह सकते हो? इसे नफसियाती इलाज की जरूरत है। इसे तुम्हारे सहारे की जरूरत है। मुझे ऐसी कमजोर औलाद में कोई दिलचस्पी नहीं। इनफैक्ट मुझे किसी भी कमजोर इंसान से कोई सरोकार नहीं जो अपने खौफ को संभालना न जानते हों, जिन्हें अपनी कमजोरियों को छुपाकर जिंदा रहना ना आता हो। वो किसी चीज के हकदार नहीं होते। वो काट कबाड़ से भी बदतर होते हैं। काट कबाड़ की भी कीमत लग जाती है, लेकिन ऐसी औलाद नासूर साबित होती है। कोई नफसियाती इलाज नहीं होगा उसका। मैं दुनिया को ये नहीं बता सकता कि मेरी बेटी माहिर नफसियात के पास जाकर अपने जहनी हालत संवार रही है। क्या ये रवैया होता है खुदाई का दावा करने वाले की औलाद का? उसके लफ्ज ने गोया शाइस्ता के वजूद पर पिघला शीशा डाल दिया था। उसी पल जीनों पर अबिया नजर आई थी। उसकी आंखें बेहद उदास थीं और हाथ पैर जख्मी थे। वो खुद को बहुत दफा कांच से जख्म दे चुकी थी। उसका दिमाग पागल सा होने लगा था। उसकी बहन, उसका भाई, उनकी जुदाई, अपना वीरान घर, हरम की कही गई जहरीली बातें उसे हॉन्ट कर रही थी। उसके दिमाग में शोर बहुत बढ़ने लगा था। अपने वालदैन की बातों पर उसे अपना वजूद गिरता हुआ महसूस हो रहा था। वो तुम्हारी औलाद है रमीज। वो उस पर पूरी कुव्वत से धाड़ी थी और इसी कुव्वत से चांटा भी पड़ चुका था। कसर उस चांटे की आवाज से गूंज उठा था। वो अगर मेरी औलाद है तो उसे इतना कमजोर नहीं होना चाहिए था, और अगर उसे कमजोर होना था तो उसे मेरी औलाद नहीं होना चाहिए था। सुर्ख चेहरे के साथ वो बोला था। अजाजील का चेहरा तैश से स्याह पड़ रहा था। जहन्नुम का ईंधन इंसान है। उसकी जहन्नुम भी गहरी होती जा रही थी। अबिया की जान खत्म होने लगी थी। वो आहिस्ता से रेलिंग का सहारा लिए जीनों पर बैठती चली गई। तुम भेड़िए हो जो अपनी ही औलाद का खून पीने के लिए बेताब हो। बिल्कुल वैसे ही जैसे तुमने अपने बाप का कत्ल किया था। बिल्कुल वैसे ही जैसे तुमने अपने भाई के कातिल हो तुम। तुम्हारे हाथों पर जमा खून आज भी वाजे है। रमीज का भारी हाथ शाइस्ता के दूसरे रुखसार पर पड़ा तो वो दूर जा गिरी। अभिया की निगाहें साकित हो गई थीं। शाइस्ता के किए गए इंकशाफ ने गोया इसे बर्फ बना दिया था। रीलिंग से बर्फ गुजर कर इसके रगों पैर में सरायत करने लगी थी। मैं भी किसी की ऐसी ही औलाद था। वो भी मेरी जानिब एक निगाह उल्फत नहीं डालता था। वो बाप के रूप में इब्लीस था, लेकिन मैं जिंदा रहा और वो मर गया। वो कमज़ोर था और उसकी पसंद, उसकी वो औलाद जिसे वो मुझ पर फौकियत दिया करता था, वो भी कमज़ोर थी।
وہ مجھ سے کمتر تھی، اگر وہ مجھ سے برتر ہوتا تو اپنا بچاؤ کرتا۔ میں زندہ جاوید ہوں، میں زندہ رہا ہوں، اور ابیہا اسے ایک کم آیا سا صدمہ برداشت نہیں ہو رہا۔ افسوس ہے مجھے کہ میری کوئی بھی اولاد میری شیطانیت اختیار نہیں کر پائی۔ افسوس ہے مجھے کہ میں مزید شیاطین کو جنم دینے میں ناکام رہا ہوں۔ وہ اسی کے ساتھ پلٹا اور پھر اپنے پیچھے کمرے کا دروازہ پوری قوت سے بند کر گیا۔ چنگھاڑ تھم گئی تھی اور اب ہر جانب اعمال کی طریقی تحلیل تھی۔ ابھی آہستہ سے اٹھی اور پھر اپنے کمرے کی جانب بڑھ آئی تھی۔ شائستہ اسی تیزی کے ساتھ اٹھ کر رمیز کے پیچھے گئی تھی۔ اب ساری رات کمرے سے تیز تیز آواز میں سخت کلامی کی آوازیں آنی تھیں اور وہ ان آوازوں سے سکھ ہو چکی تھی۔ گھر میں مہمانوں کی بہت بہتات تھی۔ کچھ لوگوں کا آنا ابھی باقی تھا کیونکہ مہندی کل تھی اور کچھ لوگ آ چکے تھے۔ روہیلا نے ناظرین کو لاؤنج میں بلایا، پھر اسے ایک خاتون سے بطور اپنی بھتیجی ملوانے لگی۔ وہ ان کا ایسا رویہ سمجھنے سے قاصر تھی اور ان کا اچانک سے بدلا انداز اسے غیر آرامدہ بھی کر رہا تھا، لیکن وہ صوفیہ کی مسکراہٹ دیکھ کر انہیں منع نہیں کر پائی۔ وہ اسے خاندان والوں کے ساتھ گھلا ملا دیکھ کر بہت خوش تھیں۔ وہ ان کی خوشی ان سے چھیننا نہیں چاہتی تھی۔ لاؤنج سے مہمان چھٹے اور ادھر ادھر بکھر گئے۔ دو خواتین ڈرائنگ روم میں جا بیٹھی تھیں۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی یہاں آئی تھیں، اسی لیے روہیلا نے ناظرین کو ان کے لیے چائے لے جانے کے لیے کہا تو وہ سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ پھپھو کا رویہ اس کی سمجھ سے باہر تھا۔ اس نے ٹرالی تیار کروائی اور پھر کندھوں پر ڈلا دوپٹہ درست کرتی آگے بڑھائی۔ وہ کچھ دیر پہلے والے سیاہ لباس میں ہی ملبوس تھی۔ اس کی سفید رنگت اس لباس میں دمک رہی تھی اور کئی نگاہوں نے اسے ستائش سے پلٹ پلٹ کر دیکھا تھا۔ وہ ٹرالی لیے ڈرائنگ روم تک چلی آئی، لیکن پھر جو ہی قدم اندر کی جانب بڑھانے لگی تو ٹھہر گئی۔ اس کی سماعت نے اپنا نام اندر بیٹھی خاتون کے منہ سے سنا تھا۔ یہ جاوید کی بیٹی ہے ناظرین، اپنے انور کے لیے بالکل مناسب رہے گی۔ 28 کی ہونے والی ہے اور پھر انور کون سا اتنا چھوٹا ہے، 55 کا ہو جائے گا اس سال وہ بھی۔ اس کے ساتھ اس کی جوڑی بالکل درست لگے گی۔ ایک خاتون کی آواز اس کی سماعت میں گھلی تو ٹرالی پر اس کے ہاتھوں کی گرفت سخت ہو گئی۔ ابھی وہ سانس بحال کرتے اندر بڑھنے ہی لگی تھی کہ اس کے قدم یک تک زنجیر ہوئے۔ آپ کے بولنے والی اس عورت کی بیٹی تھی جو ناظرین سے چند ایک سال ہی بڑی تھی۔ انور کبھی نہیں مانے گا اماں، یہ وہی لڑکی ہے نا جس کا بچپن میں ریپ ہوا تھا۔ لوٹی ہوئی عزتیں کہاں واپس آتی ہیں؟ کوئی کچھ نہیں بھولا ہے، سب کو یاد ہے کہ بچپن میں اس لڑکی کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ کیا تم میں اتنی طاقت ہے کہ لوگوں کے ننگے سوالوں کے جواب دے سکو؟ یکدم ہی اس کے آس پاس ٹھہری فضا میں کافور سا تحلیل ہو گیا تھا۔ وہ عورتیں جو ابھی تھوڑی دیر قبل اس کی تعریفیں کرتی نہیں تھک رہی تھیں، وہ اس کے پیچھے ایسی باتیں انتہائی بے شرمی سے کر رہی تھیں۔ وہ ساکت ہوئی ٹرالی کے ساتھ ہی برف بن گئی۔ اسے لگا گویا وہ بھرے بازار میں پرہینا کرتی گئی ہو۔ اسی لیے تو اب تک کہیں رشتہ نہیں ہوا اس کا۔ نہیں تو دیکھنے میں کوئی کمی نہیں ہے اس کے اندر، لیکن جب قسمت ہی کھوٹی ہو تو انسان کیا کرے؟ ویسے مجھے بڑا ترس آتا ہے اس پر۔ اسے زیادہ سننے کی ہمت نہیں تھی اس میں۔ وہ اگلی ہی پل پلٹی تھی۔ اس کی نگاہیں دھندلا رہی تھیں اور چہرہ سفید پڑ چکا تھا۔ وہ انہیں جواب دینا چاہتی تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ اس کی آواز اس کا ساتھ نہیں دے گی۔ بعض اوقات الفاظ اسے کچھ اس طرح گھائل کرتے ہوئے گزرے تھے کہ وہ کئی پہروں اپنے سماعت کو تپتا ہوا محسوس کرتی تھی، لیکن اس کے عین پیچھے حرم کھڑا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر بری طرح ٹھٹک کر رکی تھی۔ جانے وہ کب آیا تھا اور کب سے اس کے پیچھے کھڑا تھا؟ کیا اس نے ساری باتیں سن لی تھیں؟ ناظرین اسے دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی اور اس کا سفید چہرہ شدت سے سرخ پڑنے لگا تھا۔ حرم کی آنکھیں بالکل بے تاثر تھیں۔ اس نے اگلے ہی پل ناظرین کے ساتھ سے نکل کر ڈرائنگ روم میں بڑھنا چاہا تو ناظرین نے اس کا ہاتھ کونی سے تھام کر اسے روکا۔ دھواں دھواں ہوتی آنکھیں اٹھا کر اسے کچھ بھی کہنے سے باز رہنے کی التجا کی تھی اس نے۔ حرم نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنی کونی سے ہٹایا، پھر آگے بڑھ گیا۔ اس کے اندر آتے ہی عورتیں گڑبڑا کر خاموش ہوئی تھیں۔ وہ وہیں دروازے میں ٹھہر گیا تھا۔ جینس پر جیکٹ پہنے اونچے سراپے کے ساتھ وہ سرد آنکھوں سے ان عورتوں کا چہرہ تک رہا تھا۔ کیا ناظرین کے قابل بننے کے لیے انور کا بھی ریپ ہونا ضروری ہے؟ اگر ایسا ضروری ہے تو میں کچھ لوگوں کو جانتا ہوں، وہ یقیناً انور کو ایسا بنانے میں کارآمد ثابت ہوں گے۔ اس کی سرد آواز باہر کھڑی ناظرین کے سماعت میں اتری تو اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ اندر براجمان عورتیں ہڑبڑا کر اٹھ کھڑی ہوئی تھیں۔ عزتیں کسی کے میراث نہیں ہوا کرتی کہ کوئی بھی آئے گا اور لوٹ کر چلا جائے گا۔ جو عزت پر ہاتھ ڈالے، اصل مجرم وہ ہوتا ہے۔ جس نے یہ عذاب سہا ہو وہ مجرم نہیں مظلوم ہوتا ہے۔ کیا اتنی سی بات نہیں پتا تم لوگوں کو؟ اس کی آواز آخر میں دھاڑ کی آواز صورت بلند ہوئی تھی۔ ناظرین نے سہم کر دیوار تھام لی تھی۔ اسے لگا وہ کسی بھی پل گر پڑے گی۔ پہیلیوں کی الجھن، تالوت کی موت، بھاگا ہوا لڑکا اور ان عورتوں کی باتوں نے اسے فرسٹریٹ کر دیا تھا۔ وہ جو کبھی غصے میں نہیں آتا تھا، ابھی دنیا کا سب سے خوفناک انسان معلوم ہو رہا تھا، اور جنہیں کبھی کبھی غصہ آئے ان کا طیش واقعتاً خوفزدہ کر دینے والا ہوتا ہے۔ بیٹے تم غلط سمجھ رہے ہو، ہم اس سے ہمدردی رکھتے ہیں۔ تم لوگوں سے ہمدردی مانگی کس نے ہے؟
कभी आईने में शक्ल देखी है अपनी? अगर नहीं तो जाकर देखो, कितनी मकरूह सूरत है। और किसी की इज्जत पर बात करने से पहले सोच लिया करो। क्या तुम्हारा अनवर वही नहीं है जिसे नशे की हालत में रेड लाइट एरिया से 2 दफा गिरफ्तार किया गया है? लोगों के नंगे सवालों के जवाब देना अब तक तो आ जाना चाहिए था तुम लोगों को। चेहरे सफेद पड़ चुके थे और इसकी आवाज बाहर लाउंज तक सुनाई दे रही थी। सोफों पर विराजमान अफराद निगाहें फेर फेर कर ड्राइंग रूम की सिमत देखने लगे थे। एकदम सब जगह खामोशी छा गई थी। मेरा अनवर ऐसा नहीं है। वो औरत शायद अनवर की माँ थी, इसीलिए खोल कर बोली थी। उसकी आंखों में सख्ती सवार होने लगी थी। मुझे उसके ऐसा होने या ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो नाजायज बच्चों को पाले या फिर बाजारी औरतों से ताल्लुकात कायम रखे, लेकिन मेरे घर में और इस छत तले अगर दोबारा इस किस्म की बात मैंने सुनी तो दिन की रोशनी में सारा शहर अनवर की शराफत के मनाजिर देखेगा। अगली ही पल उन 2 सफ़ेद चेहरों के साथ मुजस्समा बनी औरतों पर उसने सख्त निगाह डाली थी। फिर पलट गया। दरवाजे के पार खड़ी नाज़रीन को एक नज़र देखा। अगली ही पल वो आगे बढ़ गया था। नाज़रीन का चेहरा बेतासुर हो चुका था। सानिया इसी पल दौड़ती हुई उसके पास आई थी। वो शायद हरम की बुलंद आवाज़ सुन चुकी थी। सानिया ने हैरत से ड्राइंग रूम को देखा और फिर नाज़रीन को। लाउंज में विराजमान मेहमान अब तक साकित थे। ठंडे मिजाज के जेंटल से हरम ने उन्हें अपना ये रूप आज पहली बार दिखाया था। क्या हुआ है? भाई इतने गुस्से में क्यों थे? और ये औरतें मॉम ने बिठाने के लिए कहा था ना? नाज़नीन ने संभल कर सर इस बात में हिलाया, फिर पलट गई। वो सानिया के सवालात के जवाब नहीं देना चाहती थी। उसका रुख अब हरम के कमरे की जानिब था। उसने दरवाज़ा खटखटाया, फिर अधखुले दरवाजे से अंदर दाखिल हुई गई। वो सोफे पर जूतों समेत ही दराज था, आंखों पर हाथ रखे बिल्कुल खामोश। ये सब क्या था? उसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद कर दिया था और अब वो उसके सर पर खड़ी हुई थी। शर्मिंदगी के बायस उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था और आंखों में हल्की सी नमी भी थी। हरम ने बाजू आंखों से नहीं हटाया, यूं ही असर लिए बगैर दराज रहा। क्या मेरा सारे शहर में तमाशा लगाकर तुम खुद को हीरो तस्वुर कर रहे हो? उठो, देखो, जिन्हें नहीं पता था वो भी जान गए हैं कि मेरे साथ क्या हुआ था। क्या एक ताई कम थी जो तुम भी मेरी इज्जत का मजाक बनाने पर तुले हुए हो? मैं बच्ची रही हूँ, मुझे इन सब मामलात से डील करना आता है। पिछले 18 सालों से मैं यही करती आ रही हूँ। वो गुलाबी आंखें लिए उस पर घुर्राई थी। हरम ने अपनी आंखों से हाथ एक झटके से हटाया था, फिर यकदम उठकर उसके मुकाबिल खड़ा हो गया। किसने कहा मैं ये आपके लिए किया है? मैंने वो औरतें और उनकी बातें ट्रैश थीं। मैंने उन्हें कचरे की नज़र करना अपना फर्ज समझा था। बस बस तुम्हारे लिए सब बस है? इसने अफसोस से ठहर कर पूछा था। मैं इंतज़ार कर रहा था कि आप कब आगे बढ़कर उन औरतों का मुंह तोड़ेंगी, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, इसीलिए मैंने अपना हिस्सा डाल दिया। इस घर से इज्जत के साथ तो मैं भी उन्हें जाने नहीं दे सकता था। बेनियाज ठंडी आंखें उस पर जमाए वो बोला था। नाज़रीन का तनफ्फुस तैश से तेज हो रहा था। तुम्हें लगता है कि मुझ में इतनी जुर्रत नहीं थी कि मैं अपना दिफा खुद कर सकती? बहुत कुछ समझती हुई उसने अल्फाज जोड़कर कहा तो हरम ने आहिस्ता से इस बात में हिला दिया। अगर आप में इतनी जुर्रत है तो आपने आगे बढ़कर उनमें से किसी एक को चांटा क्यों नहीं मारा? वो उसे उकसा रहा था। सामने खड़ी लड़की की आंखों से तैश की लिपटें निकलने लगी थीं। उसने झपट कर उसका गिरेबान पकड़ा था। हरम उसे चेहरा झुकाए देख रहा था। उसके रुखसारों पर गिरी लटें उसकी तवज्जो भटका रही थी। बकवास बंद करो अपनी, कुछ नहीं पता है तुम्हें। अगर आप में इतनी जुर्रत है तो जाएं, अभी एक जोरदार चांटा मार के आए उस औरत के मुंह पर। उसने अपना गिरेबान छुड़ाने की कोशिश तक नहीं की थी। नाज़नीन ने ना समझी से उसकी जानिब देखा था। आप नहीं जा सकती, आप ऐसा नहीं करेंगी, क्योंकि आप अंदर कहीं अब भी डरती हैं अपने माजी से, ऐसे माजी से जिसका आपके हाल पर कोई जोर नहीं, लेकिन आपकी सोच ने उसे अपना हुक्मरान तस्लीम कर लिया है। आपका माजी आपके हाल पर हुकूमत कर रहा है और आप उसे ऐसा करने दे रही हैं। नाज़रीन अंसारी एक कमज़ोर और डरपोक लड़की है। वो आज भी अपने ट्रॉमा को क्रॉस नहीं कर पाई। नाज़रीन उसका गिरेबान अब तक पकड़े हुई थी। उसकी आंखें जख्मी थीं और जब्त के बायस दिमाग को जाती रख फड़क रही थी। हरम ने सुकून से अपना चेहरा हल्का सा एक तरफ को ढलकाकर उसे देखा। वो औरतें और खासकर अनवर की बहन अब तक बाहर आपके लिए जहर उगल रही है। क्या आप उसे ऐसे जाने दे सकती हैं? मामले को तुमने बढ़ाया है। हालात इतने बड़े नहीं होते जितना उन पर दिया गया रद्द-ए-अमल उन्हें बड़ा बना देता है। मामला बढ़ता है तो बढ़े, तमाशा लगता है तो लगे। गलत बात पर अपनी जुबान बंद कर लेना बुज़दिली है, अक्लमंदी नहीं। अगर आपने आज उन औरतों की जुबान नहीं रोकी तो अगले कई सालों तक उन सबकी जुबानों से बुली होने के लिए खुद को तैयार कर लें। और तब हो सकता है कि मैं आपके साथ यूं मौजूद ना हूं, आपको बचाने के लिए। वो जैसे उसे वार्न कर रहा था। इसी पल दरवाजे के पार से आवाज़ें तेज तर होने लगीं। जैसा उसने कहा था बिल्कुल वैसे ही अनवर की बहन ऊंचा ऊंचा बोलकर उसकी ज़ात पे कीचड़ उछाल रही थी। उसने गिरेबान छोड़ दिया था।
फिर धुआं धुआं चेहरा लिए दरवाजा खोलकर बाहर चली आई। हरम दरवाजे में आ खड़ा हुआ था, हाथ बांधकर चौखट से टिक कर। हमारी भी इज्जत है भाभी, और हमने कौन सा गलत बात कर दी थी? बस यही कहा था ना कि उस लड़के के साथ बचपन में ज्यादती हुई है, रेप हुआ है उसके साथ। आप बताओ, कौन सा मर्द अपने लिए ऐसी बीवी को चुनेगा? उसने सफेद चेहरे के साथ पलटकर हरम को देखा तो उसने कंधे अचकाए। फिर वो पलटी और उसी तेजी से जीने उतरी। मेहमान गर्दन उठाए उसे ही तक रहे थे। सोफिया ने एकदम चौंक कर उसके चेहरे की जानिब देखा। वो आगे बढ़ी, दरमियानी फासला अबूर किया और फिर दाखिली दरवाजे के पास खड़ी रोहेला से उलझती अनवर की बहन के चेहरे पर अगले ही पल एक जोरदार थप्पड़ दे मारा। सारा घर, सारी दुनिया, सारा जहान एक पल के लिए साकित हो गया था। अगर कुछ बाकी रह गया था तो बस उसका तेज तनफुस और खौफनाक हद तक स्पाट चेहरा। रोहेला आंखें खोले उसे तक रही थी। हरम सुकून से रेलिंग तक चला आया, फिर दोनों हाथ रेलिंग पर रखकर हल्का सा झुका। मेरे लिए, अगर आपने या आप में से किसी ने भी ऐसा कुछ गंद अपने मुंह से निकाला तो मैं उससे भी बुरा करूंगी आप सबके साथ। मैं जावेद अंसारी की बेटी हूँ, जिसके साथ 18 साल कबल जुल्म हुआ था। मैं मुजरिम नहीं हूँ, मैं कभी मुजरिम नहीं थी। सालों का बोझ था तो इसके दिल से हटा था। वो बुलंद आवाज के साथ सुर्ख निगाहें लिए सबको अंगुश्ते शहादत से तंबीहा कर रही थी। उसके जख्म जो छुपे हुए थे वाजे हो गए। कंपोज मिजाज रखने वाली नाज़रीन कहीं गुम हो गई थी। और आपका वो लफंगा बेटा अनवर, खुदा करे कि वो किसी गटर में औंधे मुंह गिरकर मरे। उसकी बददुआ पर हरम बिल्कुल हल्का सा मुस्कुराया था। खौफ का सामना किए बगैर खौफ नहीं जाता। उसने भी उसके अंदर पलता खौफ को जड़ से उखाड़ फेंकने की कोशिश की थी। क्या कोई और है जिसे मेरे माजी के मुतालिक कोई सवाल पूछना है? मैं यहाँ खड़ी हूँ, आप सबका हर जवाब देने के लिए। वो बुलंद आवाज से सबको मुतवज्जे किए हुई थी। किसी में हिम्मत ही कहाँ थी कि उसके सवाल का सामना करता। लाउंज सुनसान हो गया था। वो पलटकर जा चुकी थी। हरम सीधा हो गया था, फिर स्पाट चेहरा लिए अपने कमरे की जानिब बढ़ाया। उस इस दुनिया में उस जितना बेशरम शायद ही कोई हो। पीछे अब तक सब कुछ अपनी जगह ही साकित था, यूं गोया कभी कोई हरकत में आया ही ना हो। तूफान थम चुका था और अब वो बिल्कुल खाली वजूद लिए बेड पर घुटनों में सर दिए बैठी हुई थी। कितनी ही देर गुजर गई लेकिन किसी ने भी उसके कमरे का दरवाज़ा नहीं खटखटाया। यकीनन रोहेला हरम को उसे उकसाने पर खड़ी खड़ी सुनाने गई होंगी। सोफिया ने उसकी जगह सबसे माजरत की होगी। वजदान ने अपना चेहरा लैपटॉप में कुछ और घुसा लिया होगा और सानिया कमरे में आने के लिए हिम्मत जमा कर रही होगी। दफातन कमरे का दरवाज़ा खुला। उसने सर नहीं उठाया। वो देखना नहीं चाहती थी कि कौन आया है। उसे रह रहकर अपने जोरदार चांटे का ख्याल आ रहा था। उफ, अब वो कैसे सामना करेगी सब मेहमानों का? कोई बेड के साथ अपनी कुर्सी आहिस्तगी से आगे करके बैठ गया था। उसने सर नहीं उठाया। अभी किसी को भी देखने का दिल नहीं था। उसका दिल चाह रहा था कहीं भाग जाए, गुम हो जाए और कभी रोशनियों का सामना तक ना करे। उसके रगों पैर में थकन उतरने लगी थी। नाज़नीन। और फिर एक जानी पहचानी सी आवाज़ सुनकर उसने एक झटके से सर उठाया था। सामने इल्हाम बैठी थी, आंखों पर चांद नुमा ऐनक जमाए, घुंघराले बालों को इतराफ में डाले, फिक्रमंदी से उसकी जानिब देखती हुई। वो यकदम अपने बिस्तर से उतरी और फिर उसके गले लग गई। कई लम्हात वो यूं ही उससे लगी रही थी और इल्हाम उसकी पश्त पर अपने हाथ से नरम दायरे बना रही थी। उसने अपने आंखें बंद करके अपना सर उसके कंधे पर रखा हुआ था। इतनी कमज़ोर क्यों हो रही हो? खाना ठीक से खा रही हो ना? उसकी फिक्रमंद सी आवाज़ पर नाज़रीन का दिल क्या धाड़े मारकर रोना शुरू कर दे, लेकिन वो चुप रही। उसने सारे आंसू हलक में उतार लिए थे और अब हलक दुख रहा था। वो इल्हाम से अलग हो गई, फिर निगाहें चुराती बेड पर बैठ गई। इल्हाम भी उसके साथ ही बेड पर बैठ गई थी। फिर उसका हाथ अपने नरम हाथ में लिया, उसके बाल सहलाए। तुम ठीक से नहीं खा रही ना? आखिरी दफ़ा कब रुकबत से खाया था? खफगी से पूछा तो नाज़रीन थकान ज़दा सी हंसी। उसकी इकलौती सहेली को बस उसके खाने की फिक्र रहती थी। तुम्हें किसने बुलाया यहाँ? तुम्हारा वो हैंडसम कज़न जो तुम्हारा स्टूडेंट नहीं है। मुस्कुरा कर कहा तो नाज़रीन का हलक कड़वा होने लगा। जहर लग रहा था वो कज़न जो इसका स्टूडेंट नहीं था। वो कह रहा था कि नाज़रीन को आपकी ज़रूरत है फ़िलहाल। मैं बहुत डर गई थी एकदम से। तुम वैसे भी ठीक नहीं रहती हो, ना अपना ख्याल रखती हो और ना दूसरों को रखने देती हो। फिर तुम्हारे टर्मिनेशन लेटर का पता चला तो मुझे और परेशानी होने लगी। यूनिवर्सिटी तुम्हारी हिल की टक टक के बगैर सुनसान हो गई है। इल्हाम की बातें उसके अंदर को भर रही थीं। वो मुंतमिल हुआ महसूस कर रही थी। बहुत दिनों बाद उसे होम जैसा महसूस हो रहा था। मुझे इस घर से बाहर लेकर चलो प्लीज़, मेरा दम घुट रहा है यहाँ पर। उसने कहा तो इल्हाम ने सर इस बात में हिलाया था। फिर उठ खड़ी हुई। अभी वो अपने बेड से पैर उतारने ही लगी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई और फिर हरम दाखिल हुआ। वो एक आखिरी बंदा था जिसकी नाज़रीन शक्ल तक नहीं देखना चाहती थी। इल्हाम ने नाज़रीन को इशारा किया और फिर कमरे से बाहर निकल गई। वो दरवाजे में ही ठहरा रहा। कैसा महसूस कर रही हैं आप?
तुम मुझे अपने जैसा बनाता जा रहे हो। मेरा पीछा छोड़ दो। आप मेरे जैसा बनना अफोर्ड नहीं कर सकती। खैर, मैं खुश हूं कि आप ठीक हैं। क्या मैं तुम्हें कहीं से ठीक लग रही हूँ? तंज करते हुए पूछा तो हरम ने आराम से सर इस बात में हिलाया। अगर आप तंज कर रही हैं तो आप बिल्कुल ठीक हैं। और वो इसके जवाब पर चौंकी थी। बिल्कुल ऐसी ही एक बात उसे जावियार ने भी कही थी। अभी आप खाली महसूस करेंगी, फिर कुछ दिनों में आपका वजूद इस तकलीफ से बेहिस हो जाएगा। और एक वक्त बाद आपको इस सब से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप लोगों के मुंह तोड़ने की जरूरत से बहरामंद होंगी और आपका माजी आपका गुलाम होगा। तुम बहुत जालिम हो हरम, बहुत ज्यादा। मुझे लगता है कि जावियार अपने फैसले में अपनी बातों में वो दोनों समंदर के किनारे चली आई थीं। ठंडी हवा के बायस उन दोनों की जुल्फें एक तरफ को उड़ रही थीं और उनकी गोया रगों में उतरने लगी थी। गीली रेत पर नंगे पैर चलती वो दोनों ही खामोश थीं। क्या वो टॉक्सिक है जैसे तुम मुझे बता रही हो? इस हिसाब से तो उसका रवैया खासा डिस्टर्बिंग होगा। कहीं वो तुम्हें हरासा तो नहीं कर रहा? इल्हाम का दिमाग कुछ ज्यादा ही काम कर रहा था। नाज़रीन ने गहरा सांस लेकर नफी में सर हिलाया था। वो टॉक्सिक नहीं है। हाँ, उसका रवैया कभी कभी बहुत डिस्टर्ब कर देता है मुझे, ऐसे जैसे उसका असल रूप सामने आ रहा हो। मुझे लगता है कि वो कहीं अंदर से नरम हरगिज भी नहीं है। हो सकता है वो अपनी नरमी के जरिए अपने टॉक्सिक हिस्सों को छुपा रहा हो, या शायद मैं कुछ ज्यादा ही सोच रही हूँ। उसके सर में दर्द सा होने लगा था। तुम इसे मना कर दो कि वो तुम्हारे मामलात में ना बोला करे। उसका कोई फायदा नहीं। उसने हमेशा मेरी मदद की है। मैं उसे अपनी मदद करने से मना करूं तो इसके पास हजार तावीलें होती हैं। उसकी आवाज़ उदास थी। समुद्री लहरों की उदासी उसके लहजे में उतरने लगी। उसके अंदाज ने इल्हाम को भी उदास कर दिया था। कभी कभी लगता है कि कुछ ठीक नहीं होगा, जैसे सब खत्म हो जाएगा, लेकिन ठीक नहीं होगा। वो रेत पर आ बैठी थी। इल्हाम भी उसके साथ ही आ बैठी। आसमान बहुत स्याह मालूम हो रहा था। तारों की रोशनी उसे रोशन रखने के लिए नाकाफी थी। तुम मायूस मत हो, अल्लाह बहुत रहम करने वाला है। इल्हाम के कहने पर इसने चेहरा उठाकर शिकवा के ना निगाहों से आसमान को देखा था। इसकी उदास आंखें बहुत खामोशी से शिकवा कर रही थीं। क्या तुम्हें अब भी नाइटमेयर्स आते हैं? उसके पूछने पर नाज़नीन ने सर आहिस्ता से इस बात में हिलाया था। इसे बेसाख्ता वो पहली रात याद आई थी जब वो बालकनी में बैठे बैठे सो गई थी। वो रात बहुत पुरसकून थी। उसे उस रात बहुत अच्छी नींद आई थी। जॉब के लिए क्या इरादा है तुम्हारा? मैं आज भी इंटरव्यू के लिए गई थी। जल्दी कोई जवाब मिला तो मैं ज्वाइन कर लूंगी। अब और हाथ पर हाथ धरकर नहीं बैठा जा सकता। उसने कहकर अपने स्याह बाल समेटे थे। समुद्री लहरों का शोर उसकी उदासी को सेंच रहा था और वो कुछ बेहतर महसूस करने लगी थी। उसे इस वॉक की वाकई ज़रूरत थी। जॉब मिलते ही मैं अम्मी और वजदान को अपने घर वापस ले आऊंगी। मजीद मुझे उस घर में नहीं रहना। लेकिन ये तुम्हारे लिए खतरनाक हो सकता है। कौन जाने कि तुम्हारे ताया मजीद क्या सोचे बैठे हो। कम से कम वो घर महफूज तो है। इल्हाम की बात पर उसने गहरा सांस लिया था। अब तक वहां रहने का बस यही तो जवाब था उसके पास, लेकिन हर गुजरते पल के साथ उसका सांस घुटता जा रहा था। चलो आइसक्रीम खाते हैं। इतनी ठंड में? उसने इल्हाम को कपड़े झाड़कर उठते हुए देखा तो पूछा। अगर ठंड में आइसक्रीम नहीं खाई तो क्या खाक जिंदगी गुजारी है तुमने? आ जाओ, आज हम दो कौन एक साथ खाएंगे। मैं दो नहीं खा सकती। उसने उसके साथ आगे बढ़ते हुए कहा तो इल्हाम ने खफगी से उसे घूरा। ऐसे ऐनक के पार से घूरती उसकी आंखें बहुत प्यारी लगती थीं। ये चैलेंज है। मेरा कोई मूड नहीं। चुप रहो तुम। वो अपनी गाड़ी की जानिब चली आई थी और साथ साथ उसे ठंड में आइसक्रीम खाने के फवायद से बहरामंद कर रही थी। नाज़नीन सर हिलाते उसकी बेतुकी बातें सुन रही थी। रात की तारीकी गहरी होने लगी थी, लेकिन उसका दिल इल्हाम की मौजूदगी के बायस हल्का फुल्का हो गया था। अगली सुबह अहमद डॉक्टर सत्तार के क्लिनिक चला आया था। डॉक्टर सत्तार के सेफ में रिपोर्ट नाम की किसी चीज़ का कोई नामो निशान मौजूद नहीं था। वो चंद पल सफ़ेद वजूद लिए बिल्कुल कनक सा खड़ा रह गया था। डॉक्टर सत्तार खुद भी साकित रह गए थे और अब वो हज़ियानी अंदाज में अपने सेफ के अंदर हाथ मारते रिपोर्ट्स तलाश कर रहे थे। इस सुबह अहमद की निगाहें एक ही नुक्ते पर ठहर गई थीं और इसके दिमाग में झक्कड़ से चलने लगे। वो अगले ही पल आगे बढ़ा और फिर डॉक्टर सत्तार के लैपटॉप में मौजूद क्लिनिक की सीसीटीवी फुटेज निकालने लगा। डॉक्टर सत्तार रिपोर्ट भूलकर अब उसे अपने लैपटॉप से दूर हटने को कह रहे थे, लेकिन अहमद उनकी जानिब मुतवज्जे नहीं था। पिछले हफ्ते की फुटेज को तेजी से पीछे करते हुए इसकी उंगली लम्हे भर को ठहर गई थी। आंखें सिकुड़ गईं। वो जरा और आगे झुका था। मुझे ये फुटेज अभी मेल करो। उसने हुक्म सादिर किया और उसके चेहरे पर कुछ ऐसा था कि सत्तार उसे इनकार नहीं कर पाए। वो कपकपाता वजूद लिए जल्दी से फुटेज उसे मेल कर रहे थे। अहमद बाहर निकल आया, फिर अपनी गाड़ी में आ बैठा। उसका रुख अब अपने ऑफिस की जानिब था। जब जमशेद ने उसे जीरो को खोजते शख्स के मुतल्लिक बताया था, तब उसने भी उसे एक ऐसी ही फुटेज मेल की थी, जिसमें जाने और आने वाले का चेहरा वाज़ेह नहीं था, लेकिन उस शख्स का लिबास, साख्त,
चलने का अंदाज बिल्कुल एक सा था। उसने सर पर स्याह कैप ले रखी थी और सर तपा स्याह जीन्स और जैकेट में मलबूस था। क्या ये दो नहीं बल्कि एक ही शख्स था? उसने अपने पास महफूज वो फुटेज खोली और फिर जल्दी से दोनों फुटेजेस को बार बार देखने लगा। उस शख्स की रफ्तार और अपने अतराफ का जायजा लेने वाली आदत बिल्कुल यकसा थी। वहाँ कोई फर्क नहीं था। अगले ही पल वो पीछे हो बैठा। ये साबित हो गया था कि वो दो अलग अलग नहीं बल्कि एक ही इंसान था। लेकिन अब तक ये पता नहीं चल सका था कि आखिर वो था कौन। उसका तवाज़ुन बहुत अच्छा है, उसे आसानी से नहीं गिराया जा सकता। जमशेद की बात उसके ज़हन में कहीं गूंजी थी। उसने अपनी पेशानी मसली। उसके ज़हन में हरम का नाम ही गूंज रहा था, लेकिन उस पर इल्ज़ाम साबित करने के लिए उसके पास सबूत मौजूद नहीं थे। उसने उसे खुद अपनी आंखों से रमीज़ के ऑफिस के बाहर अपने कदमों में उलझकर गिरते हुए देखा था। अगले ही पल वो कुर्सी पर सीधा हो बैठा। उसकी आंखें ठहर गई थीं। उसे याद आया कि वो अपने ही कदमों में उलझकर गिरा था, यानी वो देखने वाली आंख को धोखा देना चाहता था। उसने अपने ऊपर से तमाम निगाहें हटाने की भरपूर कोशिश की थी। उसका तवाज़ुन अच्छा था, लेकिन उसने गिरकर साबित किया था कि वो तो अपने ही कदमों में उलझने वाला है। मिस डायरेक्शन। अपने ऑफिस में ब्राजमान अहमद के सर पर सारी छत घूम रही थी। हरम ने उसे और हर देखने वाली आंख को मिसडायरेक्ट किया था। वो जानता था कि उसका तवाज़ुन अच्छा था और उसे पता था कि वो अपने स्ट्रेट की वजह से पकड़ा जा सकता है। इसीलिए उसने 10 लोगों के सामने खुद को गिराया था। वो अपने ऑफिस से बाहर निकलकर बाहर की जानिब भागा। उसका सांस चढ़ा हुआ था और चेहरा गैर मामूली तौर पर मुतगय्यर था। इसे इसी पहर याद आया था कि मजहर के घर की तमाम बत्तियां एक खास वक्त पर कैसे बंद हो गई थीं। वो भी मिसडायरेक्शन थी। और अब उसे यकीन था कि इस सब के पीछे हरम था। उसने निचले फ्लोर पर वाक़ई कंट्रोल रूम का दरवाज़ा खोला और फिर आगे बढ़कर 2 महीने कबल की फुटेजेस निकालने के लिए कहा। इसे वो दिन अच्छे से याद था जब वो रमीज़ पर हरम की बाबत अपना शक ज़ाहिर करके बाहर निकला था। उसने झुककर फुटेज देखी और फिर इसका हर शक धूल बन गया। हरम गिरा, फिर उठा, फिर आगे बढ़ा और इसके चेहरे पर फैली नरमी, गरम सी मुस्कुराहट गायब हो गई। इसके गिरने और उठने का तरीका इतना नेचुरल था कि किसी का शक उस पर पड़ना नामुमकिन सी बात थी। इसके चेहरे पर फैली मुस्कुराहट का अगले ही पल गायब हो जाना ऐसा था गोया वो किसी दूसरे इंसान को देख रहा हो। उसने कई मर्तबा वो फुटेज देखी और फिर बाहर निकल आया। अब तक ज़ीरो को हरम खोज रहा था। तो फिर वो कैसे ये कत्ल कर सकता था? उसके पास हरम के ऊपर लगाने का हर जवाब खत्म हो चुका था। अपने थके कदम लिए वो फिर से अपने ऑफिस में चला आया था। फिर सर हाथों में गिराकर चंद पल बैठा रहा। रिपोर्ट्स गायब थीं, तो इसका मतलब था कि हरम रमीज़ के कत्ल से वाकिफ था। वो ज़ीरो और इसके मिशन से भी वाकिफ था। बेखबर तो अब तक सिर्फ वो और रमीज़ रहे थे, लेकिन अगली ही पल उसने कुछ सोचकर चेहरा यकलक ऊपर उठाया था। फिर वो गहरे गहरे सांस लेता पीछे हो बैठा था। एक रास्ता उसके पास इन रिपोर्ट्स को वापस लाने का अब भी मौजूद था, लेकिन वो रास्ता बहुत खतरनाक था। उसने खामोश निगाहें ऑफिस के दरवाजे पर डालीं और फिर वहां से उठाया। अपने रद्द-ए-अमल देने में क्रूअल है, लेकिन तुम अजीब हो। तुम्हारी नरमी काट खाने को दौड़ती है और तुम्हारी सख्ती से हैवानियत की बू आती है। उसकी बात सुनकर हरम के चेहरे पर एक साया सा लहराया था, लेकिन वो अगले ही पल संभल गया। आप कुछ ज्यादा ही नॉवेल्स पढ़ रही हैं आजकल। मेरी जिंदगी सर्कस बनी हुई है, नॉवेल्स पढ़ने का वक्त नहीं है मेरे पास। वो उठकर ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गई थी और हरम चंद पल अपनी जगह ही खड़ा रहा। साया जो उसके चेहरे से गायब हो गया था फिर से लहराने लगा था। वो अपने अपार्टमेंट में मौजूद था। कमरे के अंदर बनी खुफिया अलमारी के अंदर खड़ा वो सामने शीशे की वॉल पर लगी तस्वीर को तक रहा था। उसके हाथ में एक अदद सुर्ख मार्कर भी था, जिससे वो चंद अहम निकात को तहरीर करता जा रहा था। लिखे बगैर किसी हतमी तस्वीर का उसके सामने आना मुश्किल था। तालूत का नक्शा भी उसने सामने ही चस्पा कर रखा था। गिरजा, उस तक जाता रास्ता, डेविड स्टार, उस दरवाजे का मुकफ्फल होना, सब चीजें किसी एक अहम बात की जानिब इशारा कर रही थी, और वो इस एक नुक्ते को ही फिगर आउट नहीं कर पा रहा था। कोई उसे देखकर भागा था। क्या वो अहमद का बंदा था? उसके पीछे बंदे लगाने का जवाब अभी महज अहमद के पास ही था, क्योंकि उसे लगता था कि वो जावियार को नुकसान पहुंचा देगा। या फिर ये अहमद नहीं था, ये कोई तीसरा बंदा था। घोस्ट। उसने सवालिया निगाहों से सामने बनी तस्वीर को देखा। हर तस्वीर के गिर्द सुर्ख निशानात मौजूद थे, जो किसी एक नुक्ते पर आकर ठहर गए थे। उसी पल उसे अपने पीछे कदमों की आहट महसूस हुई तो वो जम सा गया। आहिस्तगी से बाहर निकला और फिर अलमारी का खुला पट बंद करके अभी पलटने ही लगा था कि किसी का बढ़ता हाथ उसने महसूस करके अपनी जगह फुर्ती से तब्दील की थी। अपने सामने अहमद को देखकर उसकी आंखों में कुछ भी ना उभरा। शायद वो कहीं अंदर उसकी तवक्को कर रहा था। यहाँ क्या कर रहे हो तुम? बेहतरीन तवाजुन, फुर्तीले रिफ्लेक्सेस, शूटर, और सबसे आखिर में जराबाद का सर्वाइवर। क्या अब तक तुम पीछे नहीं थे रमीज के? वो उसे बेतासुर निगाहों से देखता रहा, फिर इस बात में हिला दिया।
میں نے تمہاری توقع اس سے بھی جلدی کی تھی، لیکن تم نے دیر کر دی۔ شاید تمہارے کام کے درمیان جذبات آ گئے، اولاد آ گئی، اور بچھڑے رشتوں کا گل زندہ ہو گیا۔ ہلکا سا مسکرا کر کہا تو احمد نے اسے آگے بڑھ کر پوری قوت کے ساتھ دیوار سے لگایا۔ ایک پل کے لیے اسے احمد بالکل زاویار کا پرتو لگا تھا۔ مجھے تمہاری شکل شروع سے ہی پسند نہیں تھی، لیکن آج اندازہ ہوا کہ تم تو اندر سے بھی اتنے ہی بدصورت ہو۔ جو جھوٹ تم نے رمیز سے بولا تھا کہ تمہیں گنز کا استعمال نہیں آتا، وہ مجھے پہلے ہی شک میں مبتلا کر گیا تھا۔ پھر شجاع، مظہر، رستم، ہر ایک جگہ پر تمہاری موجودگی کے آثار ہیں۔ آثار؟ سوری، لیکن اس دنیا میں کسی پر الزام ثابت کرنے کے لیے آثار اور گٹ فیلنگ سے زیادہ ایک چیز اہم ہوتی ہے، جسے ثبوت کہا جاتا ہے۔ کیا وہ ہیں تمہارے پاس؟ وہ بالکل پرسکون تھا، اس کا سکون احمد کو بے چین کر رہا تھا۔ میرے بیٹے سے دور رہو۔ کیا مقصد ہے تمہارا اسے اپروچ کرنے کا؟ اور میرے سامنے دوستی جیسے لفظ کی بکواس مت کرنا۔ اس کا چہرہ جو ہردم سپاٹ رہتا تھا بکھلا رہا تھا۔ حرم نے اس کے دونوں ہاتھوں کو سختی سے پکڑ کر خود سے دور کیا تھا۔ میں نے تمہارے بیٹے کو اپروچ نہیں کیا، ہمیشہ اس نے مجھے اپروچ کیا ہے۔ تم نے یہ سب پلان کیا تھا۔ وہ اس پر دھاڑ کر آگے بڑھا تو حرم نے اس کا ہاتھ اگلے ہی پل روک لیا، پھر بھوری آنکھیں اس پر جمائیں۔ تم میرے بیٹے کو قربانی کا بکرا بنانا چاہتے ہو، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ میں تمہیں اور امیز کو تباہ کر دوں گا، یاد رکھنا۔ اس نے سرخ آنکھوں سے گشتے شہادت اٹھا کر اسے تنبیہ کی تھی، پھر پلٹنے لگا تو اس کی آواز پر ٹھہر سا گیا۔ میں تو تباہ کیا جا چکا ہوں، تم مجھے مزید کیا تباہ کرو گے احمد؟ تمہارا بیٹا کسی قربانی کا بکرا نہیں بنے گا۔ جب تک میں زندہ ہوں تب تک ایسا ممکن نہیں ہے۔ وہ ہم دونوں کی طرح نہیں سوچتا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خود کی حفاظت نہ کر سکتا۔ اسی لیے تم اپنے اینڈ پر خیال رکھو اور مجھے میرا کام کرنے دو۔ جلد بازی تمہاری جان لے سکتی ہے۔ احمد نے ایک پل کو پلٹ کر اسے دیکھا تھا۔ حرم اسے پہلی دفعہ بہت سنجیدہ محسوس ہو رہا تھا، لیکن پھر وہ بغیر کچھ کہے تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ شام کی سیاہی میں اپارٹمنٹ کے سائے گہرے ہونے لگے تھے۔ ہسپتال کی راہداریوں میں اکا دکا ڈاکٹروں کی آمد و رفت تھی، اور وہ اس راہداری میں بالکل خاموشی سے بیٹھا ہوا تھا۔ ڈاکٹر زبینہ کا چیک اپ کر رہے تھے، اسی لیے وہ باہر چلا آیا تھا۔ تالوت کے بعد وہ حد درجہ خاموش رہنے لگا تھا۔ اسی پل کوئی آہستہ سے اس کے پاس آ بیٹھا تو اس نے چونک کر چہرہ اس کی جانب پھیرا۔ شام کی بڑھتی سیاہی کے باعث ہسپتال کی روشنیاں روشن کر دی گئی تھیں اور مغرب ہر سو پھیلنے لگی تھی۔ اس نے چہرہ واپس پھیر لیا۔ خالہ کیسی ہیں آپ؟ پہلے سے بہتر ہیں۔ احمد کے ملنے سے ان کی بگڑتی ذہنی حالت سنبھل گئی ہے۔ اور تم کیسے ہو؟ ایجنسی میں سب ٹھیک جا رہا ہے؟ اس نے پوچھا تو ساتھ بیٹھے زاویار نے کندھے اچکائے۔ ٹھیک ہی ہوں شاید۔ شاید؟ تالوت کے بعد سب بہت خالی لگ رہا ہے۔ ایک وہی تو تھا جو میری بکواس سنتا تھا، اب میں کسے آتے جاتے دھمکاؤں؟ اس کے جواب پر ساتھ بیٹھا حرم ہلکا سا مسکرایا۔ سالہ یوں لگتا ہے جیسے دنیا ختم ہو گئی ہو۔ ایک انسان کے چلے جانے سے باقی انسان کیوں اس کی جگہ نہیں بھر پاتے؟ اس نے انگوٹھے کی کھال انگلی سے کترتے ہوئے کہا تو حرم نے چہرہ اس کی جانب گھمایا۔ اسے غصے اور طیش کے عالم میں پریشان حال سا احمد یاد آیا تھا۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے پریشان تھا۔ یکلگتی اس کے اندر خالی پن سے اترنے لگا، کیونکہ وہ انسان ایک ہی ہوتا ہے اور اس کی جگہ کوئی نہیں بھر سکتا۔ وہ چیز نہیں ہوتا کہ پہلے سے بہتر فارم میں ہمارے پاس آ جائے۔ وہ انسان ہوتا ہے اور وہ چیزوں جیسا نہیں ہوتا۔ وہ ایک ہی ہوتا ہے اور اس کے جیسا کسی اور کو پیدا نہیں کیا جاتا۔ وہ بول کر خاموش ہوا تو زاویار نے اپنا چہرہ اس کی جانب پھیرا۔ تمہیں میرے بارے میں تالوت نے بتایا تھا؟ بمشکل اپنا سوال مکمل کیا۔ اس نے کبھی اپنے متعلق بات کرنا سیکھا ہی نہیں تھا۔ حرم نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں، کتنا گدھا ہوں نا میں۔ اتنے سالوں تک تم پر شہوار کے مر جانے کا الزام عائد کرتا رہا، اور آخر میں اندازہ ہوا کہ میں تو شراب کے پیچھے اپنی توانائی صرف کر رہا تھا۔ اصل قاتل اور اصل مجرم تو کوئی اور تھا۔ سچ سامنے آتے آتے چوٹ تباہی کر چکا ہوتا ہے، زاویار نے تلخی سے مسکرا کر کہا تھا۔ انگوٹھے کی اوپری کھال اتر چکی تھی اور اب اندر سے گلابی سا گوشت نظر آنے لگا تھا۔ ہسپتال کی راہداری میں وہ دونوں شانہ بشانہ براجمان تھے۔ تم منظر عام پر کیوں آئے تھے؟ مجھے تالوت نے بتایا تھا کہ تم ایک مشن پر ہو۔ بس میں تمہارے پلانز کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر کے تمہارا کام بگاڑنا چاہتا تھا، ذلیل کرنا چاہتا تھا تمہیں، اپنے قدموں میں گر کر منتیں کرتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا تمہیں۔ میں بھی تمہارے جتنا ہی گدھا ہوں۔ میں یہ بھول گیا تھا کہ تم اب چھوٹے بچے نہیں بلکہ مرد بن چکے ہو، اور مرد تو ہوتے ہی کمینے ہیں۔ وہ دونوں ہی ہنس دیے تھے۔ انگوٹھے کا گوشت کترے جانے کی وجہ سے اب خون سہارنے میں ناکام ہو رہا تھا۔ اس کا انگوٹھا زخمی ہو چکا تھا اور اس میں ہلکی سی جلن بھی محسوس ہو رہی تھی۔
تم نے میرے پلانس کو بگاڑنے کی کوشش کی لیکن بگاڑ نہیں سکا۔ اسی پل مجھے اندازہ ہوا تھا کہ میں اتنا بھی کمینہ اور گھٹیا نہیں ہوں۔ اس نے اس کی بات کاٹ کر جملہ مکمل کیا تو حرم نے اپنی جینس کی جیب سے چھوٹی سی بینڈیج نکال کر اس کی جانب بڑھائی تھی۔ زاویار نے سوال کیے بغیر اس کے ہاتھوں سے لے لی تھی۔ اب وہ اسے اپنے انگوٹھے پر باندھ رہا تھا۔ درمیان سے گزرے ماہوں سال جیسے کہیں غائب ہو گئے تھے۔ وہ دونوں وہیں پہنچ گئے تھے جہاں سے چلے تھے۔ رات مہندی ہے بھائی کی، آنا چاہو گے؟ اپنے انگوٹھے پر پٹی باندھتا اس کا ہاتھ لمحے بھر کو رکا تھا۔ اس نے چہرہ پھیر کر حرم کو دیکھا۔ موڈ نہیں، ناظرین کو تمہاری ضرورت ہو سکتی ہے۔ اس کے کہنے پر وہ ایک بار پھر سے رک گیا تھا۔ انہیں میری ضرورت کیوں ہوگی جب تم وہاں پر موجود ہو تو؟ کیا کوئی ایشو ہے؟ ایشو کوئی نہیں، بس وہ تمہیں مجھ سے زیادہ پسند کرتی ہیں۔ اس کا جواب سن کر وہ استحضاء سا ہنس دیا تھا۔ ہم دونوں جانتے ہیں کہ وہ ہم میں سے کسی کو بھی اس لحاظ سے پسند نہیں کرتی۔ شاید کبھی آگے بھی ان کا ایسا کوئی ارادہ نہ ہو۔ وہ مجھے واقعتاً اپنا اسٹوڈنٹ مانتی ہیں اور تمہیں تو وہ اپنا کوئی چھوٹا سا بچہ ٹائپ کا زن تصور کرتی ہیں۔ اس کا جواب سن کر حرم نے حیرت سے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھا تھا۔ زاویار کو اس سے ایسے ہی رد عمل کی توقع تھی۔ وہ اب چہرہ سامنے کے روم کے بند دروازے کو تک رہا تھا۔ مجھے بچہ ٹائپ کا زن کیوں؟ اور تمہیں کیسے پتا؟ وہ یکدم ہی بہت گھائل دکھائی دینے لگا تھا۔ زاویار ہنس رہا تھا۔ اس کے ہلتے کندھے حرم کو مزید بدمزہ کر رہے تھے۔ وجدان نے بتایا تھا اور ہم دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر اس بات پر بہت ہنسے تھے۔ اس نے دل جلدی مسکراہٹ لیے کہا تو حرم نے بگڑے تاثرات لیے اسے دیکھا۔ کچھ پل بعد وہ سیدھا ہو بیٹھا۔ اس سارے مسائل کے بعد تم اپنا رشتہ مانگ لینا ان کے لیے۔ مجھے یقین ہے کہ وہ تمہیں انکار نہیں کریں گی۔ تم بہت مدد کر چکے ہو ان کے سارے عرصے میں۔ اس نے صدمے کی زد میں نظر آتے حرم کو دیکھ کر آہستہ سے کہا تو وہ گہرا سانس لے کر پیچھے ہو بیٹھا۔ رشتہ بھیج کر ان سے اس سارے عرصے میں کی گئی مدد کا حساب لوں، رائٹ؟ اپنے مفید مشورے تم اپنے ہی پاس رکھو۔ پہلے ہی وہ میری شکل نہیں دیکھنا چاہتی۔ مجھے یقین ہے کہ تم نے انہیں ٹریگر کر دیا ہوگا اپنی باتوں سے۔ منہ بند رکھا کرو جب کچھ اچھا نہیں کہہ سکتے تو۔ اسی پہ ڈاکٹر دروازہ کھول کر باہر چلے آئے تو وہ دونوں ہی اپنی جگہوں سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ زاویار آگے بڑھ کر کمرے میں داخل ہو گیا تھا اور حرم ڈاکٹر سے روبینہ کی صحت کے متعلق بات کر رہا تھا۔ مغرب باسی ہونے لگی تھی اور وہ دونوں اب روبینہ کے سامنے براجمان تھے۔ حرم ان سے باتیں کر رہا تھا اور زاویار محض اس کی باتیں سن رہا تھا۔ دن گزر گیا تھا۔ کسی نے ناظرین سے کوئی سوال نہیں کیا۔ چائے میں گویاں پڑ گئی تھیں لیکن اسے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ حرم نے ٹھیک کہا تھا، کچھ دنوں میں وہ اس سب سے بے حس ہو جائے گی۔ صوفیہ البتہ اس سے ناراض تھی اور وجدان نے سر کھجا کر بس اتنا ہی کہا تھا کہ پھپھو آپ امپلسیو ہیں اور حرم بھائی اس بات کو بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ اس کا تجزیہ بہرحال غلط نہیں تھا۔ وہ واقعی بعض دفعہ جذبات میں آ کر بہت خوفناک فیصلے لے لیا کرتی تھی اور حرم نے اس کی اسی عادت کا فائدہ اٹھایا تھا۔ اس نے اس کا نقصان کیا تھا یا فائدہ پہنچایا تھا وہ سمجھ نہیں پائی اور نہ ہی وہ اس بات کو سمجھنا چاہتی تھی۔ وہ اب اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ شام ڈھلی اور رات اترتے ہی مہندی کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ عدیل کو رسم کے لیے بٹھانا تھا، اسی لیے سب مہمانوں کا رخ سبزہ کی طرف تھا۔ وہ تیار ہو کر گھر آئینے کے سامنے خالی خالی سے بیٹھی رہی۔ اس نے انارکلی فراک زیب کر رکھا تھا جس کی لمبائی اس کے گھٹنوں تک تھی۔ وہ سی گرین رنگ کا بہت خوبصورت فراک تھا جس پر سنہرے سکے لگے ہوئے تھے۔ اس کے دامن پر بھی گول گول سکے لٹک رہے تھے اور ذرا سی جنبش پر ایک دوسرے سے ٹکرا کر بج بج اٹھتے تھے۔ کھلے بالوں کے ساتھ اس نے سنہرے رنگ کے جھمکے پہنے اور پھر اٹھنے ہی لگی تھی کہ ثانیہ کمرے میں چلی آئی۔ اسے دیکھ کر چند پل کے لیے دروازے میں ہی ٹھہر گئی تھی۔ باہر جتنے بھی لوگ ہیں ان کی آج خیر نہیں ہے۔ مجھے یقین ہے آج آپ کے لیے بہت سے رشتے آئیں گے۔ وہ پاس آ کر چہک رہی تھی۔ ساتھ ہی اس نے اپنا زرد رنگا انارکلی فراک درست کیا تھا۔ وہ ناظرین کے لباس سے مختلف تھا لیکن اس کی فال یکساں تھی۔ گھنگرالے بالوں کو اطراف میں ڈالے جھمکے اور ٹیکے کے ساتھ ثانیہ بہت پیاری لگ رہی تھی۔ جو تماشا کل میں نے لگایا تھا اس کے بعد تو سب مجھ سے پناہ طلب کریں گے۔ اس نے مسکرا کر کہا تو ثانیہ یکدم چپ سی ہو گئی۔ پھر اس کا عکس گھر آئینے میں دیکھا۔ آپ بہت پیاری ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کے لیے کوئی شہزادہ آئے گا۔ ہم ناول کے کردار نہیں ہیں ثانی، ہماری زندگی بہت کڑوی ہے، اس نے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر اپنا سنہرا دوپٹہ اٹھا کر ایک کندھے پر ڈالا۔ اس کا عکس آئینے میں جگمگا رہا تھا۔ ثانیہ نے کچھ کہنے کے لیے لب وا کیے تو اس نے اسے روک دیا۔ اب چلتے ہیں، پچھلی باتوں کو دہرانے کا کیا فائدہ؟ وہ اسے ساتھ لیے باہر چلی آئی۔ پھر کچھ یاد آنے پر ٹھہری تو ثانیہ نے اسے گردن گھما کر دیکھا۔ میرا موبائل کمرے میں رہ گیا ہے، میں لے کر آتی ہوں، تم جاؤ۔ اس نے سر ہلایا اور آگے بڑھ گئی۔ وہ دوبارہ کمرے کی جانب چلی آئی تھی۔ موبائل سائڈ ٹیبل پر دھرا تھا۔ وہ جھکی تو اس کے سیاہ بال پھسل کر آگے کو آ گرے۔
موبائل ہاتھ میں لیے وہ باہر چلی آئی تھی۔ لاؤنج بےحد خاموش تھا اور وہاں موتی اور گلاب کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ وہ آگے بڑھ آئی۔ داخلی زینوں پر نزاکت سے قدم دھرتے اسے بہت سی نگاہوں نے پلٹ کر دیکھا تھا۔ دور کھڑے حرم نے اسے دیکھا تو آس پاس جیسے سب کچھ رک سا گیا تھا۔ سفید کرتے میں ملبوس، آستینوں کونوں تک موڑے، وہ وجیح دکھ رہا تھا۔ اس سے خاصے فاصلے پر زاویار سارنگ کے ساتھ کھڑا تھا۔ حرم کے برعکس اس نے سیاہ کرتا زیب تن کر رکھا تھا اور کندھے پر بھوری شال دھری تھی۔ وہ انگلی اٹھا کر سارنگ سے کچھ کہہ رہا تھا کہ ناظرین پر اٹھی نگاہ نے اسے ساکت کر دیا۔ وہ ٹھہر گیا تھا۔ وہ اب جھک کر ایک خاتون سے مل رہی تھی۔ سیاہ لٹیں چہرے پر گرنے لگیں۔ وہ ان دونوں کے عین درمیان میں کھڑی تھی اور وہ دونوں ہی اسے تک رہے تھے۔ سبزہ زار پر روشن زرد روشنیوں کے حالے میں وہ ان دونوں کی محویت کا باعث تھی۔ لیکن پھر اگلے ہی پل زاویار پر اس کی نگاہ پڑی تو وہ حیران سے اس کی جانب بڑھی۔ پیچھے کھڑے حرم نے اپنے دل کو مٹھی میں جکڑتا ہوا محسوس کیا تھا۔ وہ اب اس کی کسی بات پر ہنس رہی تھی۔ زاویار نے حرم کی جانب اشارہ کر کے کوئی بات کہی تو اس نے پلٹ کر حرم کو دیکھا۔ ساتھ ہی ناگواری سے آنکھیں گھما کر چہرہ واپس پھیرا تو وہ بے ساختہ ہی مسکرا دیا۔ وہ اب ہاتھ پیچھے باندھے ان دونوں کی جانب دیکھ رہا تھا۔ جانے کہاں سے اداسی اس کی مسکراہٹ میں اود آئی تھی۔ کیا تم دونوں کی دوستی پھر سے ہو گئی ہے؟ ناظرین نے زاویار سے سوال کیا تو اس نے محض ہلکا سا سر ہلا دیا۔ تفصیلات دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہیں تھا اور نہ ہی ناظرین نے اسے کریدنا مناسب سمجھا تھا۔ یہ ان دونوں کا ذاتی معاملہ تھا۔ اس سے معذرت کرتی وہ آگے بڑھ گئی تھی۔ سارنگ ثانیہ کو دیکھ کر اس کے پاس چلا آیا۔ وہ اسے اپنا پالو دکھا رہی تھی۔ پہلے سے خاصا صحت مند ہو گیا ہے آپ کا پپی۔ وہ اس کی بات پر مسکرائی تو سارنگ کو سبزہ زار اور بکھی ہرش روشنی مان پڑتی محسوس ہوئی۔ آپ بیٹھے نہ کھڑے کیوں ہیں؟ اس نے ساتھ ہی ہاتھ آگے بڑھا کر کرسی کی جانب اشارہ کیا تھا۔ وہ نروس ہو رہی تھی۔ سارنگ نے سر اس بات میں ہلایا اور پھر آگے بڑھ کر ایک طرف لگی کرسیوں پر بیٹھ گیا۔ وجدان جو ثانیہ کے ساتھ ہی کھڑا تھا بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ اب انگلیاں مروڑتی مسکراتی نظروں سے سارنگ کی پشت کو تک رہی تھی۔ وجدان کھنکارا تو اپنے ارتکاز سے چونکی، پھر اسے دیکھا۔ وہ بغور اس کا چہرہ جانچ رہا تھا۔ You like him؟ اسے ایسے سوال کی توقع نہیں تھی وجدان سے۔ اگلے ہی پل اس کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ کیا؟ کس نے کہا؟ فوراً انجان بن گئی۔ وجدان نے اپنی ہنسی دبائی تھی۔ ویسے برے نہیں ہیں وہ، اور خاص کر جانوروں کے ڈاکٹر ہیں۔ سوچو تمہارے لیے کتنے مفید ہوں گے۔ اس نے جھک کر اس کے قریب کہا تو ثانیہ نے اسے گھور کر دیکھا۔ اس حساب سے تمہیں کر لینی چاہیے ان سے شادی۔ استغفر اللہ۔ اس کا جبڑا اگلی ہی پر سیدھا ہوا تھا۔ پھر نظر سارنگ کی پشت تک پھسلی۔ وہ اب سہیل کے ساتھ بیٹھا ان سے نہ جانے کیا بات کر رہا تھا۔ سہیل کو بس اسی بات پر حیرت تھی کہ سارنگ جیسا انسان حرم کا دوست کیسے بن سکتا تھا۔ اس کی نظر نے ثانیہ تک سفر کیا۔ لیکن کچھ زیادہ بڑے نہیں تم سے عمر میں؟ نہیں، میں 18 سال کی ہوں اور وہ 24 سال کے، اتنے بھی بڑے نہیں ہیں۔ یعنی تم راضی ہو؟ اس نے یکدم رک کر پوچھا تو ثانیہ نے اسے پھر سے گھورا۔ کیا تم مرنا چاہتے ہو؟ فی الحال تو نہیں، لیکن وہ کر کے آگے بڑھ گئی تھی۔ وجدان اسے تنگ کرنے کے لیے اس کے پیچھے ہی بڑھا تھا۔ دور ناظرین آج بھی ٹیبل پر تنہا بیٹھی ہوئی تھی۔ کل کے واقعے کے بعد تو واقعی اس سے کوئی مزید تعلق نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ یہاں تک کہ صوفیہ نے بھی اس کے ساتھ اپنا رویہ سرد کر لیا تھا۔ وہ جو غیر متعی نقطے کو گھور رہی تھی اگلے ہی پل چونکی۔ اس کے عین سامنے لگی کرسی کو کھینچ کر رمیز بیٹھ رہا تھا۔ اس کی سیاہ آنکھیں بالکل خاموشی سے اس کا مکروہ چہرہ تک رہی تھی۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ ناظرین کی آنکھیں ضبط سے سرخ پڑنے لگیں۔ یہ آدمی اس کی ایسی زندگی کا ذمہ دار تھا اور 18 سال بعد بھی وہ اس کے سامنے مسکرا رہا تھا۔ اسی پر کسی نے ناظرین کے ساتھ لگی کرسی درست کی اور پھر اس پر آ بیٹھا۔ وہ حرم تھا۔ بالکل رمیز کی طرح مسکرا رہا تھا وہ، لیکن اس کا رخ ناظرین کی جانب نہیں تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھ پاتی اس کے دوسری جانب کی کرسی بھی کسی نے درست کی تھی، اور پھر وہ خاموشی سے اس پر آ بیٹھا تھا۔ وہ زاویار تھا۔ وہ دونوں اس کے ساتھ بیٹھے تھے اور وہ ان کے درمیان میں تھی۔ رمیز کی مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ سفید کلف لگے لباس میں وہ اپنے تمام تر جاہ و جلال کے ساتھ ان تینوں کے عین سامنے براجمان تھی۔ اب تو تمہیں بچانے کے لیے دو لوگ ہیں، اس نے کہا تو حرم مسکرایا۔ رمیز کو اسی پر احساس ہوا تھا کہ اس کے مقابل ایک نہیں بلکہ دو لوگ تھے۔ زاویار کے اسپاٹ چہرے کو اس نے ایک نظر دیکھا تھا۔ تم تو بالکل احمد جیسے ہو۔ احمد؟ ناظرین نے سمجھی سے چہرہ پھیر کر زاویار کی جانب دیکھا۔ کیا تم نے ناظرین کو نہیں بتایا کہ تم احمد کے بیٹے ہو؟ اسی احمد کے جو کئی سالوں پہلے ناظرین کی زندگی تباہ کرنے میں میرے ساتھ برابر کا شریک رہا تھا۔ سبزہ زار کے اس حصے میں لوگ بہت کم تھے۔ گول میز کے گرد لگی کرسیوں پر براجمان کوئی فرد ویسے بھی کسی کی جانب متوجہ نہیں تھا۔
जावियार के अहमद के किसी अमल से कोई ताल्लुक नहीं। मैं किसी भी बेकसूर इंसान को उसके नाकर्दा गुनाहों की सजा नहीं दिया करती। उसने जल्द ही खुद पर काबू पाकर मजबूती से कहा था। रमीज ने महसूस सा अब्रू उठाया था। क्या तुम्हें अजीब नहीं लगता कि एक तुम्हारा स्टूडेंट और दूसरा तुम्हारा गार्जियन बना हर जगह तुम्हें बचाने आता रहा? क्या तुम इनके तमाम अमाल को अब तक इत्तेफाक समझती रही हो? उसकी बात और उसे ना समझी से पहले हरम को देखा और फिर जाफियार को। वो दोनों ही रमीज की जानिब मुतवज्जे थे। ये दोनों एक प्लान के तहत तुम तक आते रहे हैं, लेकिन मुझे अफसोस हुआ कि इन्होंने पहले कभी तुम्हें नहीं बताया। देखो, मैं आज भी तुम्हें हकीकत बता रहा हूँ, जैसे हमेशा बताता रहता हूँ। वो बिल्कुल सुन्न हो गई थी। हरम ने गहरा सांस लेकर चेहरा दूसरी जानिब फेर लिया था और जावियार रमीज को चुपती निगाहों से तक रहा था। क्या तुम अपनी इन सब मुहिम बातों की वजाहत करना पसंद करोगे? वो बिल्कुल कहता सीधा हो बैठा। नाज़रीन को जैसे अपने वजूद जमता हुआ महसूस हो रहा था। उसे लगा कि वो कुछ ऐसा सुनने जा रही है जो बहुत भयानक है। तुम्हारा भाई जेल से भाग नहीं सकता था। उसे जेल से मैंने निकाला था। वो मेरी ज़ेरे ज़मीन काम करती तंजीम का हिस्सा रहा था। फिर जब वो मेरे किसी काम का नहीं रहा तो मैंने और अहमद ने मिलकर उसे कत्ल कर दिया। रौनकें मान पड़ गई थीं और उसे अपनी समात बहरी महसूस हो रही थी। इसे लगा वो अगला सांस नहीं ले सकेगी। इसे लगा वो कभी अपनी जगह से उठ नहीं सकेगी। जिस भाई का वो अब तक इंतजार करती रही थी, उस इंतजार की आस आज टूटने जा रही थी। उसकी पलकें हरकत करने से इनकारी हो गईं। बस! जावियार ने यकदम ही जोर से टेबल पर हाथ मारकर रमीज को थमने का इशारा किया था, लेकिन वो उसकी जानिब मुतवज्जे नहीं था। वो तो सर्द आंखों से नाज़रीन को तक रहा था। फिर तुम्हारा भाई बस्ती में हरम को मिला था, अपनी आखिरी सांसों के साथ। उसने जानिब से ऐसा क्या कहा था कि कुत्तों की तरह आज भी तुम्हारी हिफाजत कर रहा है और शायद आगे भी करता रहेगा। लेकिन बस देखना यह है कि कब तक। हरम का चेहरा बिल्कुल खामोश था। उसे अंदाजा नहीं था कि रमीज उसकी यकीनन उसे अंदाजा था कि रमीज यकीनन उसकी हकीकत जान गया होगा, लेकिन वो इतना जान जाएगा इसका अंदाजा उसे नहीं था। यकदम ही रमीज का मुलाजिम शाही आगे बढ़ा और फिर इसके कान में झुककर हल्की आवाज से कुछ कहा तो उसने समझकर सर हिलाया। फिर उठ खड़ा हुआ। नाज़नीन ने उसे गर्दन तक उठाकर नहीं देखा था। वो जामिद हो गई थी, लेकिन फिर उसकी साख की पुतलियों में जंबिश हुई। उसने आंखें उठाकर रमीज की जानिब देखा। बाबा, क्या बाबा को भी? तुम्हारे बाप को तो सबसे ज्यादा जालिम मौत दी थी मैंने। अपनी गाड़ी उसके ऊपर से गुजारते हुए मुझे लम्हे भर कर रहम भी नहीं आया था। उसकी बचती हड्डियां और मसक वजूद मेरे लिए एजाज था। और ये दोनों ये बात जानते थे कि मैं तुम्हारे बाप का कातिल हूँ, लेकिन किसी ने भी तुम्हें ये सब बताना गवारा नहीं किया। इसीलिए तुम्हें आगाही मुबारक हो भतीजी। उसने इतना कहा और फिर आगे बढ़ गया। अब वो रुहेला से माजरत करता बाहर की जाने बढ़ रहा था। नाज़रीन अपने नशिस्त पर बैठी थी। उसके जिस्म में मौजूद हर कुलिया जैसे हरकत करने से इनकारी हो गया था। उसका दिमाग इन सब इंकशाफात को समझ नहीं पा रहा था। वो जैसे समझने की सलाहियत से आरी होती जा रही थी। मैडम, मैं आपको समझा सकता हूँ। रमीज ने बात गलत तरीके से आप तक पहुंचाई है। आप जानते हैं ये बात। वो इसकी जानिब घूमा, इसके साकित वजूद को फिक्रमंदी से तक रहा था। नाज़रीन ने चेहरा फेर कर उसे एक नज़र देखा, बस एक नज़र। वो नज़र इतनी खाली और उजड़ी हुई थी कि जावियार को अपनी हर वजाहत कमतर महसूस हुई। उसने खुले लब बंद कर लिए। अगले ही पल वो उठ खड़ी हुई थी, फिर उनमें से किसी की भी जानिब देखे बगैर आगे बढ़ गई। उसका चेहरा धुआं धुआं था और दिमाग साए साए कर रहा था। कमरे में आकर उसने अपने कानों से बालियां नोच कर उतारी। फिर वो अपना दुपट्टा कंधे से खींचकर दूर फेंका। हाथों में पहनी सुनहरी चूड़ियां उतारकर पूरी कुव्वत से दूर फेंकी। अब वो बालों को मुट्ठियों में कैद की जमीन पर बैठ गई थी। उसका पैर कांच पर पड़ने से जख्मी हो गया था और दुनिया जैसे सुर्ख खून के माने सुर्ख होती जा रही थी। बाहर सब्ज़ार पर बुलंद आवाज से गाने बजने लगे थे और अंदर वो जमीन पर दराज बेआवाज रो रही थी। उसका मस्कारा फैल गया था और अब वो यख टाइल्स पर खुद में सिमटती रोती जा रही थी। गाने और उसके आंसुओं की नमी सवा होने लगी। सब कुछ गड़मट सा हो गया। जिंदगी, मौत, बरज़ख, सब कुछ। अबीहा, दरवाजा खोलो। शाइस्ता उसके कमरे का दरवाजा बुरी तरह धड़धड़ा रही थी। वो पिछले दिन से अपने कमरे में कैद थी और उसने अपने कमरे का दरवाजा बंद कर रखा था। डॉक्टर बासित से बात करती शाइस्ता परेशानी से बालों में हाथ डाले उसका दरवाजा भी बजा रही थी। डॉक्टर बासित उससे फौरी तौर पर दरवाजा खुलवाने के लिए कह रहा था। अबिया के लिए एक साथ इतने सदमे बर्दाश्त करने के बाद अपने कमरे में कैद होना ठीक नहीं था। वो कोई भी इंतहाई कदम उठा सकती थी।
اس کی بہن اور بھائی اس سے دور جا چکے تھے۔ سونے پر سہاگا وہ اس سے رابطے میں رہنا بھی گوارا نہیں کر رہے تھے۔ دوسری طرف وہ رمیز کے ایسے انکشافات سے بری طرح متاثر ہوئی تھی۔ اس کی ذہنی حالت بہت تباہ کن صورتحال اختیار کر گئی تھی۔ آبی، بچے دروازہ کھولو، ایسے اندر رہنا تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ آبی۔ ساتھ ہی اس نے دروازہ بجایا، پھر ملازم کو آواز دے کر تمام دروازوں کی چابیاں لانے کے لیے کہا۔ وہ سفید چہرہ لیا پھر سے دروازہ بجا کر اسے منت کر رہی تھی۔ اس سے نیچے کئی راہداریوں کے پار احمد رمیز کے اسٹڈی میں موجود تھا۔ وہ یہاں بے حد خاموشی سے داخل ہوا تھا اور اب وہ پیشانی سے پسینہ رگڑ کے رمیز کے سیف کے سامنے کھڑا تھا۔ ان رپورٹس کی ایک کاپی رمیز کے پاس بھی موجود تھی۔ اس کے پاس ان رپورٹس کا ہونا بہت ضروری تھا۔ وہ اپنے بیٹے کے لیے ایک مضبوط ڈھال تیار کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ رمیز کی اسٹڈی میں کوئی کیمرہ موجود نہیں تھا جو اس کی موجودگی کو مانیٹر کرتا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ اسے رمیز کے سیف کا کوڈ معلوم نہیں تھا۔ ہر دفعہ کی کوشش کے بعد بھی جب اس کا ہر اندازہ غلط ثابت ہوتا تو وہ پہلے سے زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہو جاتا۔ اس کا سارا جسم اس ٹھنڈ میں بھی پسینے سے شرابور ہو رہا تھا، دل بے طرح دھڑک رہا تھا اور وہ یک ہاتھوں کے ساتھ کوڈ لگاتا جا رہا تھا۔ جب کوئی بھی لفظ اس سیف کا دروازہ کھولنے میں ناکام رہا تو وہ پیچھے ہو گیا، گھٹنوں کے بل چکا۔ اب وہ خود کو پرسکون کر رہا تھا، ساتھ ہی پینٹ کی جیب میں چھو کر پستول کی موجودگی کو یقینی بنایا۔ اسے رمیز جیسے شخص پر رتی بھر بھی بھروسہ نہیں تھا۔ کچھ دماغ پرسکون کر کے وہ پھر سے سیدھا ہوا۔ ایک کوڈ اس کے دماغ میں اگلی ہی پر کسی کوندے کی مانند لپکا تھا۔ اس نے سفید لبوں پر زبان پھیری، تم پسینے کے کئی نمکین قطرے زبان میں گھلے۔ اب وہ محتاط چہرہ لیے لفظ لکھ رہا تھا۔ MUBEEN، مبین۔ اگلے ہی پل سیف کلک کی آواز کے ساتھ کھل گیا۔ اسے لمحے بھر کو حیرت بھی ہوئی۔ جب وہ اپنے باپ سے اتنی انسیت رکھتا تھا تو اس نے اسے مارا ہی کیوں تھا؟ وہ پسینے سے تر ہاتھ لیے سیف میں موجود تمام کاغذات باہر نکال کر دیکھ رہا تھا۔ اسی پل داخلی دروازے سے رمیز اپنے ملازم شاہی کے ساتھ داخل ہوا۔ اس کا چہرہ حد درجہ شفاف محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر داخلی دروازہ پار کیا تو شائستہ نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ وہ جو ملازم سے دروازہ کھلوا رہی تھی ٹھٹک کر ریلنگ تک چلی آئی۔ رمیز اسے نارمل نہیں لگ رہا تھا۔ احمد کو رپورٹس مل گئی تھیں۔ وہ انہیں ہاتھ میں لیے جیسے ہی پیچھے ہوا تو اسٹڈی کا بھاری دروازہ عجیب سی آواز کے ساتھ کھلا۔ اس کے ہاتھ میں موجود رپورٹس لمحے بھر کو ہوا سے لہرائی تھیں اور وہ اپنی جگہ ہی جم گیا تھا۔ اس نے پلٹ کر دیکھنا مناسب نہ سمجھا، وہ جیسے دن کی روشنی میں دھر لیا گیا تھا۔ رمیز اب شاہی کے پیچھے ساتھ استادہ تھا۔ وہ پلٹا، پھر رمیز کی جانب دیکھا۔ رمیز کی نگاہوں میں اسے جیسے کوئی زخم سا محسوس ہوا تھا۔ وہ اس کی پشت دکھانے پر زخمی لگ رہا تھا۔ کہیں کوئی جنبش جیسے باقی نہیں رہی تھی۔ فضا میں گردش کرتی ہر شے رک سی گئی تھی۔ وہ دونوں بنا کسی حرکت کے ایک دوسرے کو تک رہے تھے۔ اسی پہر دوسرے لاؤنج میں براجمان حرم نے ہاتھ میں تھاما چاندی کے تتلی والا نیکلس نگاہوں کے سامنے کیا تھا۔ یہ نازنین کا تھا اور وہ اسے واپس بھی کرنا چاہتا تھا، لیکن جانے کیا سوچ کر وہ ہمیشہ رک جایا کرتا تھا۔ لاؤنج سنسان تھا اور سب اپنے اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ وہ بھی لباس تبدیل کے لاؤنج میں خاموشی سے آ بیٹھا۔ اس کے ہاتھ میں موبائل تھا اور وہ اس میں موجود اس پہیلی کو بار بار پڑھ رہا تھا۔ 3 دروازوں کے پار، دیوارے گریا تلے، مقید ہے تمہارا خزانہ۔ 3 دروازوں کے پار، دیوارے گریا، دیوارے گریا۔ زیر لب دہراتا وہ بری طرح چونک کر سیدھا ہوا۔ دماغ میں بے ساختہ ہی جماکا سا ہوا تھا۔ ڈیوڈ اسٹار، یہودیوں کے مذہب کی ایک واضح نشانی، اور دیواریں گریا ڈیوڈ اسٹار سے جڑی ہوئی تھی، کیونکہ یہ یہودیوں کی ایک ایسی دیوار تھی جس سے لگ کر وہ گریا ازاری کیا کرتے تھے۔ وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگا کرتے تھے۔ یقیناً وہ دیوار اس چرچ کے اندر ہوگی، لیکن اس چرچ کا دروازہ مقفل تھا۔ وہ اگلے ہی پل اٹھ کر وجدان کے کمرے کی جانب بھاگا، پھر اندر داخل ہو کر اس کے اسٹڈی ٹیبل پر دھری جاوید کی ڈائریاں اوپر تلے کھول کر دیکھی۔ ہر پرچے کو بغور پڑھا، لیکن وہاں کچھ بھی ایسا درج نہیں تھا جو اس دروازے کے کھلنے کی جانب نشاندہی کرتا۔ ابھی وہ مایوس ہو کر اسے پڑھے ڈالنے ہی لگا تھا کہ اس کے گتے پر 16ویں صدی لکھا دیکھ کر رک سا گیا۔ اس ہندسے اور صدی نے اسے پہلے بھی چونکایا تھا۔ اس کے عین نیچے پینسل سے دبا کر ڈیوڈ اسٹار کی مٹی مٹی سی صورت بنائی گئی تھی۔ پہلی دفعہ دیکھنے پر اسے وہ صورت سمجھ نہیں آئی تھی، لیکن دوبارہ بغور دیکھنے پر اسے وہ ڈیوڈ اسٹار واضح طور پر نظر آ رہا تھا۔ وجدان اپنے بستر پر اٹھ بیٹھا تھا، پھر لیمپ جلا کر اسے مندی مندی آنکھوں سے دیکھا۔ حرم بھائی، آپ؟ وہ جلدی سے اس کی جانب پلٹا۔ 16ویں صدی کا بنیادی نقطہ کیا ہے وجدان؟ 16ویں صدی کے عین نیچے درج وہ مٹا مٹا سا اسٹار درمیان سے بالکل ملا ہوا تھا۔ اس کا بنیادی نقطہ ہی اس دروازے کی چابی تھا۔ وجدان کو پہلے تو اس کا سوال سمجھ نہیں آیا، لیکن پھر وہ سیدھا ہو بیٹھا، نگاہ اس کے ہاتھ میں پکڑی ڈائری تک گئی۔
शेक्सपियर। उसके जवाब पर वो नासमझी से आगे बढ़ा। शेक्सपियर? नासमझी से जेर जब दोहराया। वैदान ने सर इस बात में हिलाया था। शेक्सपियर के बगैर 16वीं सदी मुकम्मल नहीं होती। अंग्रेजी अदब के कई नामवर अदीबों ने शेक्सपियर को 16वीं सदी का चमकता सितारा कहा था। वो अदब का एक ऐसा सितारा था जिसके गिर्द तमाम अदबी सितारे गर्दिश करते रहे हैं और आज तक कर रहे हैं। इसके आसपास सारी दुनिया जैसे साकित हो गई थी। वैदान ने हाथ आगे बढ़कर उसके हाथ से डायरी ली, फिर उसे खोलकर उसके पर्चे उलटने लगा। एक जगह ठहरकर उसने सर उठाया था। मैं ये पहेली सॉल्व कर चुका हूँ। इस डायरी के 16वें वर्ग पर दादा ने शेक्सपियर के मशहूर ड्रामे हेलमेट का कोड लिखा हुआ था। फोर डीड्स विल राइज। ये चारों अल्फाज किसी दरवाजे का कफल साबित नहीं हो। पीछे वो अब तक अहमद के सामने इस्तादा था। अहमद का हाथ बिसाता ही अपनी जेब में अड़सी पिस्तौल तक गया तो रमीज ने उसके हाथ की हरकत को बगौर देखा। तुम मेरे बेहतरीन मुलाजिम थे। तुमसे ऐसे धोखे की तवक्को नहीं थी मुझे अहमद। वो बोला तो आवाज बर्फ सी महसूस हुई। अहमद ने थूक निकलकर उसे देखा। मेरा बेटा, औलाद किसे अजीज नहीं होती। जिस रास्ते पर हम गामजन हैं वहां औलाद को भी नहीं देखा जाता। मैंने भी अपनी औलादों को अपनी आंखों के सामने खुद से दूर जाता देखा है, लेकिन मैं मजबूत रहा। मैंने अपने लाए अमल से निगाह नहीं फेरी, क्योंकि मैं खुदा था और खुदा तो तन्हा रह जाते हैं। उसकी आवाज में जैसे जख्म सा उभरा था। स्टडी में स्याही सी खुलने लगी। पिछले कत्ल जैसे जिंदा हो गए थे। तुम मेरे खिलाफ ही महाज खड़े कर रहे थे। तुम मुझे गिराने के लिए अपनी जगह भूल गए। तुम कमजोर हो गए अहमद। औलाद ने तुम्हें कमजोर कर दिया। वो आखिर में मुस्कुराया था। हरम पीछे इसी तरह गाड़ी तेजी से दौड़ा रहा था। उसकी निगाहें सामने नजर आते रास्ते पर जमी थी और वो जल्द अज जल्द उस चर्च तक पहुंचना चाहता था। और मुझे कमजोर लोगों की जरूरत नहीं। और इससे पहले कि अहमद अपनी पिस्तौल निकालकर उस पर वार करता, रमीज ने फुर्ती से शाही के हाथ से बंदूक झपटी और फिर समात को बहरा कर देने वाले फायर की आवाज कसर में दूर दूर तक गूंज उठी। उसका हाथ अब तक तना हुआ था और उसने महज एक गोली मारी थी अहमद के सर में। वो गोली उसकी पेशानी से आर पार हो गई थी और खून के छींटे दूर तक उड़े थे। अहमद के हाथ से पिस्तौल गिर पड़ी। रिपोर्ट्स फिसलकर नीचे जा गिरी और फिर वो अहमद, जिसे कोई कत्ल नहीं कर सकता था, पूरे कद के साथ स्टडी में गिर पड़ा। खून ही खून था हर तरफ। रिपोर्ट्स अहमद के खून से सुर्ख होती जा रही थी। रमीज ने अपना तना हाथ नीचे कर लिया था और उसका चेहरा जैसे मुर्दा महसूस हो रहा था। शाही सांस रोके सब कुछ देख रहा था। इसी पल शाइस्ता स्टडी के दरवाजे में नमूदार हुई। वो फायर की आवाज सुनकर यहाँ आई थी और फिर सामने गिरे अहमद को देखकर उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। चेहरा खौफ से लट्ठे की माने अगले ही पल सफेद हो चुका था। रमीज ने पलटकर एक निगाह नजर शाही को देखा और फिर वो चौंक सा गया। शाइस्ता के ऐन पीछे अबीहा खड़ी थी और वो पहली आंखें लिए अहमद के गिरे वजूद को तक रही थी। वो भी शायद फायर की आवाज सुनकर भागी चली आई थी। इसने रुख वापस फेर लिया, फिर पिस्तौल शाही के हाथ में दे दिया। इस सबको समेटो और इसकी लाश को किसी होटल के पार्किंग एरिया में फेंकाओ। अगले घंटे तक काम हो जाना चाहिए। इसके बेटे को कॉल करके इतला दो और इसे अहमद की मौत पर जिम्मेदार करार दो। बाप के कई सालों तक गायब रहने पर बेटे ने तैश में आकर उसे कत्ल कर दिया। ये न्यूज़ कल की हेडलाइंस के लिए बिल्कुल दुरुस्त रहेगी। ठंडी आवाज के साथ कहकर वो आगे बढ़ आया। शाइस्ता भी और शाही अब तक साकित थे। हरम चर्च के जीनों पर खड़ा था, फिर आगे बढ़ाया। कपकपाते हाथों से दरवाजे के कफल पर हाथ फेरा और फिर उसने पहला हर्फ लिखा, डी। अहमद की लाश शाही के लिए आगे बढ़ रहा था। हरम ने दूसरा लफ्ज लिखा, ई। शाही अब अहमद की लाश को पार्किंग के सुनसान हिस्से में फेंक रहा था। हरम ने तीसरा हर्फ लिखा, ई। जावियार अब सफेद चेहरा लिए पार्किंग का वो हिस्सा तलाश रहा था। उसे किसी ने अहमद के कत्ल की इत्तला दी थी। वो पागलों की तरह हर तरफ उसे ढूंढ रहा था। हरम ने चौथा हर्फ लिखा, डी। जावियार को एक जानिब कुछ ऊंधे मुंह पड़ा दिखाई दिया तो वो अपनी जगह ठहर सा गया। अब वो आगे बढ़ाया और फिर अगले ही पल ठहर भी गया था। इसके जूते खून में लथपथ हो गए थे। हरम ने आखिरी लफ्ज लिखा और फिर चंद पल सांस रोके खड़ा रहा। दरवाजा अगले ही पल क्लिक की आवाज के साथ दरमियान से जुदा हो गया था। वो दम साधे खड़ा रहा और फिर अंदर दाखिल हुआ। जावियार अब अहमद के पास आ बैठा था। इसका वजूद सीधा किया। हरम अंदर दाखिल होते ही ठहर गया था। इसे महसूस हुआ जैसे वो शीशे पर खड़ा हो। अगले ही पल उसने चेहरा झुकाकर देखा तो वो वाकईतन शीशे पर ही खड़ा था। शीशे से नीचे कोई स्याह पाताल दिखाई दे रही थी। वो किसी भी लम्हे अंदर गिर सकता था। उसने पलटकर दरवाजे की जानिब देखा, लेकिन वो बंद हो चुका था। इसी पल उसकी निगाह एक जानिब को उठी और फिर वो ठहर सा गया। वो 3 राहदारियां थीं। वो 3 दरवाजे नहीं बल्कि 3 राहदारियां थीं। 3 दरवाजों से राहदारियों को सिंबलाइज किया गया था।
اگلے ہی پل اس کے سر کے پیچھے پچھلے حصے میں کوئی بھاری سی شے آ کر بری طرح لگی تو وہ لڑکھڑا کر آگے کو گرا۔ اس کے سر کے پچھلے حصے سے خون آنے لگا تھا۔ ابھی وہ پلٹ ہی رہا تھا کہ کسی نے اسے اسی قوت سے وہ بھاری شے کنپٹی پر ماری تو وہ لڑکھڑایا۔ ایک پل کو ساری دنیا نگاہوں کے سامنے گھوم گئی تھی اور پھر وہ ہوش کھوتا اس شیشے کی زمین پر آ گرا تھا۔ پیچھے زاویار بے تاثر چہرے کے ساتھ احمد کو تک رہا تھا۔ اس کے ہاتھ سرخ خون سے بھر چکے تھے۔ وہ دونوں ہی خون آلود ہو چکے تھے اور پہیلیاں سلجھ جائیں تو ان کی ایک بھاری قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ اسے جانے کتنے پہروں بعد ہوش آیا تھا، لیکن جب اس نے ہوش میں آتے ہی ہلنا چاہا تو وہ ہل نہیں سکا۔ وہ ایک کرسی پر باندھ دیا گیا تھا اور اس کی کنپٹی سے نکلتا خون وہیں جم گیا تھا۔ آنکھیں کچھ روشنی کی عادی ہوئی تو اس نے سر جھٹک کر ان سے فوکس کرنا چاہا۔ وہ اب تک شیشے کی زمین پر موجود تھا۔ بندے ہاتھوں کو مزاحمت سے کھولنے کی کوشش کی تو کسی کی آواز پر ٹھہر سا گیا۔ چرچ کی دیواروں سے پلٹ کر آتی سرد سی آواز تھی وہ۔ خوش آمدید میرے بچے، کسی نے کہا تو اس نے آنکھیں سکیڑ کر اندھیرے میں بغور دیکھنا چاہا۔ وہ سامنے کرسی پر براجمان تھا اور اس کا وجود اندھیرے میں تھا۔ حرم کے سر پر جھولتا بلب اس کی آنکھوں میں چپ سا رہا تھا۔ کون ہو تم؟ اس نے بھی اسی سرد آواز سے پوچھا تو وہ شخص آگے کو ہوا۔ اس کا چہرہ اب بھی واضح نہیں تھا۔ میں اس خزانے کی حفاظت پر مامور ہوں، اس نے کہا تو مزاحمت کرتے حرم نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ وہاں بہت اندھیرا تھا۔ اس کی مزاحمت رک سی گئی تھی۔ گھوسٹ؟ اور اس کی ہلکی سی سرگوشی پر سامنے براجمان شخص مسکرایا تھا۔ وقت پیچھے کی طرف سفر کرنے لگا۔ جاوید اپنی پراپرٹی کے کاغذات کی حفاظت کے لیے اس شخص کے پاس آئے تھے اور اس نے ان کی امانت سنبھالنے کا ذمہ اپنے سر لیا تھا۔ پھر جاوید نے ایک پہیلی وضع کی تھی اور اس گھوسٹ نے اس پہیلی کی تکمیل کے لیے طالوت کو حکم دیا تھا حرم کو اسائنمنٹ دینے کا۔ طالوت اس ایک بندے کا نام نہیں لے سکتا تھا کیونکہ اس پر اس گھوسٹ کی نگاہ ہر لمحے موجود تھی۔ وہ حرم کو اس کا نام نہیں بتا سکتا تھا، لیکن اس نے حرم کے لیے ایک نقشہ ضرور بنوایا تھا اور پھر اسے حرم کی ذہانت پر کوئی شک نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا کہ وہ اس پہیلی کو سلجھا لے گا۔ اس نقشے کے ہاتھ میں آتے ہی کوئی اسے دیکھ کر بھاگا تھا، وہ بھی اسی گھوسٹ کا بندہ تھا۔ اس نے بہت کچھ سمجھتے ہوئے چہرہ اٹھا کر اس اندھیرے میں براجمان شخص کی جانب دیکھا تھا۔ میں اب تک غلط سمجھتا رہا، مجھے لگا کہ میرے پیچھے احمد کے بندے ہیں، لیکن وہ تو تمہارے چیلے تھے، اس نے کہا تو گھوسٹ نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ پھر اس نے اپنے ہاتھ سے دائیں جانب ہاتھ سے اشارہ کیا تو حرم نے اس کے حرکت کرتے ہاتھ کو بغور دیکھا۔ اگلے ہی پل وہ نگاہیں پھیرے ان سنسان راہداریوں کو تک رہا تھا۔ ان تین راہداریوں کا راستہ ایک حصے میں سفر کرتا ہے۔ اس کے پچھلے حصے میں ایک دیوار تلے تمہاری امانت موجود ہے، لیکن پہلے میں کچھ طے کرنا ہے۔ اس نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ شخص آگے کو جھکا تھا لیکن اس کا چہرہ اب بھی سیاہی میں ہی قید تھا۔ کیا تم آئیکرس کی کہانی جانتے ہو؟ یہ ایک یونانی اسطورہ ہے جس میں اس کے باپ کو کسی گناہ کے تحت خداؤں نے ایک وادی میں قید کر دیا تھا۔ آئیکرس اس شخص کا بیٹا تھا۔ قید سے نکلنے کے لیے اس کے باپ نے پرندوں کے پر جمع کرنا شروع کر دیے کیونکہ وہاں سے محض اڑ کر ہی اپنی رہائی ممکن بنائی جا سکتی تھی۔ ان پروں کو اس شخص نے ویکس سے جوڑا تھا اور اپنے بیٹے کو زندان سے نکالنے سے قبل اس نے اسے ایک نصیحت کی تھی۔ وہ ٹھہرا تھا۔ چرچ کی پراسرار طویل اور سیاہ راہداریوں میں اگلے ہی پل جیسے کسی سحر کے زیر اثر زرد بڑتیاں روشن ہو گئیں۔ اس نے چونک کر دائیں جانب دیکھا۔ اس نے اپنے بیٹے سے کہا تھا کہ اتنی بلندی سے ان پروں کے ساتھ نہ اڑنا، نہیں تو سورج کی تپش سے مایا پگھل جائے گا اور تم زمین پر آ گرو گے۔ میں بھی تمہیں ایک نصیحت کر رہا ہوں، اپنے پروں سے اتنی بلندی پر اڑنے کی کوشش نہ کرنا کہ تم زمین پر کسی گرے ہوئے فرشتے کی مانند آ گرو۔ وہ خاموش ہو گیا تھا۔ حرم نے اپنا چہرہ آہستہ سے اس شخص کی جانب پھیرا تھا۔ وہ آگے کو جھکا تو اس کا چہرہ واضح ہوا۔ حرم ٹھہر سا گیا۔ راہداریوں میں روشن زرد روشنیاں جیسے ہر شے کی سیاہی میں اضافہ کر رہی تھی۔ لیکن تم جانتے ہو کہ ایکرس نے اپنے باپ کی نصیحت یاد نہیں رکھی تھی اور وہ اپنے زخمی پروں کے ساتھ پوری قوت سے زمین پر آ گرا تھا۔ وہ اسے پہچان گیا تھا۔ اس شخص کی شکل بہت جانی پہچانی سی تھی، بالکل ایسے ہی جیسے وہ آئینہ دیکھ رہا ہو سکتے تھے، اسی لیے ان کے بنیادی لفظ کو بطور سمبل استعمال کیا گیا ہے۔ اور وہ بنیادی لفظ کیا ہے؟ اس کی آواز جیسے کسی کھائی سے آ رہی تھی۔ وجدان چند پل اسے خاموشی سے دیکھتا رہا اور پھر آہستہ سے بولا، ڈیڈز، اعمال۔
ان سب کا بنیادی نقطہ ہے۔ دادا کو ایسی پہیلی واضح کرنے کی کیا ضرورت پڑی میں نہیں جانتا، لیکن یہ پہیلی لوگوں کے اعمال کے جواب میں وجود میں آئی ہے، بالکل ایسے ہی جیسے ہیلمٹ نے اپنے باپ کو قتل کا بدلہ لینے کے لیے کہا تھا کہ جس نے بھی ایسا گھناؤنا عمل کیا ہے وہ ضرور واضح ہو جائے گا۔ اس سطر کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہر برا عمل ضرور واضح ہو جائے گا۔ کوئی برا عمل یا ظلم چھپ نہیں سکتا، نہ اسے چھپایا جا سکتا ہے۔ وہ اس کی پوری بات سنے بغیر باہر کی جانب بھاگا تھا۔ گاڑی کے ٹائر چرچرائے اور اگلے ہی پل گاڑی نکال لے گیا۔ اندھیرے راستوں پر اس کی گاڑی بہت تیزی سے دوڑ رہی تھی۔